अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। सुबह पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपकी मेजबान ज़रिया बारिफ और मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब। आज आप भी करेंगे, हम बड़े दूर हैं क्योंकि अभी जूम हो रहा है। अच्छा हो जाता है कभी कभी ऐसे। गुड मॉर्निंग जनाब। आज का दिन, इसका आगाज हम एक अच्छी खबर से करते हैं। तो कल हमने जरा सा उस खबर को टच किया था, दैट इज अबाउट कोविड-19 वैक्सीनेशन, जिसमें हम पाकिस्तान को बहुत आगे बढ़ता हुआ देख रहे हैं। कोविड से जो जंग है, कोविड से जो पाकिस्तान को पाक करना है, इस पाक सरजमीन को पाक करना है, अपने आप को बचाना है, तो उससे मुतालिक डिटेल्स ये हैं कि एनसीओसी के मुताबिक पाकिस्तान में कोविड से बचाव की वैक्सीन लगाने वालों की तादाद 8 करोड़ से तजावुज कर गई है। बहुत अच्छी खबर है। बिल्कुल, और दुआ को है कि ये तादाद दिन ब दिन बढ़ती चली जाए, क्योंकि पाक शहरियों को कोरोना वायरस की आलमी वबा से महफूज रखने के लिए वैक्सीनेशन लगाने का अमल तेजी से इस वक्त जारी है। और एनसीओसी के जारी करदा आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 8 करोड़ पाकिस्तानी शहरियों को कोरोना से बचाव की वैक्सीन लगाई जा चुकी है। मतलब ये कि आने वाले दिनों में कोरोना वैक्सीन लगाने वाले शहरियों की तादाद में तेजी से इजाफे का इम्कान तो है ही, क्योंकि एनसीओसी के सरबराह असद उमर साहब की तरफ से ये बयान भी जारी हुआ कि 12 साल से जायद उम्र के बच्चों को वैक्सीन लगाने का अमल शुरू करने का ऐलान किया तो जा चुका है। लेकिन इससे मुतालिक हमने कल भी आपको प्रोग्राम में अपडेट किया और अभी एक बार फिर से आपको बता रहे हैं कि इस पर अब जो एनसीओसी की टीम है वो बड़ी तेजी से काम कर रही है। एग्जैक्टली। कल कोरोना टास्क फोर्स के सरबराह डॉक्टर अताउर रहमान साहब जब हमारे मेहमान थे, उन्होंने कहा था कि इतना डाटा अब आ चुके हैं, क्योंकि जाहिर है स्टार्ट हुआ था 18+, फिर हम आहिस्ता आहिस्ता नीचे आए 16+, फिर 12+ पे हम आ चुके हैं, क्योंकि रिसर्च हो रही है। जो डाटा आता है उसके हिसाब से फिर तयन होता है कि अच्छा अपनी वैक्सीन जो है लगा देनी चाहिए इन बच्चों को भी। तो अब चूंकि डाटा इनफ है हमारे पास, तो 12 ईयर प्लस जो भी चुनने मुन्ने से बच्चे हैं उनकी भी वैक्सीनेशन होगी। दैट मीन्स स्कूल्स में भी अब ये वैक्सीनेशन का अमल जो है वो होगा, विच इज़ वेरी नाइस, बिकॉज हमें इन एनी केस अपने आप को बचाना है। चूँकि ये कहा गया डे 1 से कि बच्चे मुतासर नहीं होते, बहुत अच्छी बात है, बट बच्चे कैरियर होते हैं। तो जब बच्चे कैरियर होते हैं तो इसका मतलब यह है कि बच्चा किसी के लिए खतरा हो सकता है, तो बच्चे को खुद भी महफूज करना है और उसके बड़ों को भी महफूज करना है उस बच्चे ने। तो अब बच्चों की वैक्सीनेशन भी होगी। और वैसे तो भी अब हमारे मुल्क के छोटे बड़े बच्चों पर भी जिम्मेदारी उनके छोटे छोटे कंधों पर आयद होना शुरू हो गई है, और इस जिम्मेदारी को बच्चों आपने बहुत अच्छे तरीके से निभाना है। एग्जैक्टली। इसमें रोल पेरेंट्स का ना, पेरेंट्स उन्हें कहेंगे तो जाके वैक्सीन लगवाएंगे। और घबराना नहीं है आपने, कुछ बुरा नहीं है, सब कुछ बहुत अच्छा है। तो बस बेबाक होके, जहां दीदा होके बहादुरी का मुजाहरा करें। और टीचर्स जो कि आपको समझा रहे हैं, बता रहे हैं कि बेटा ये वैक्सीनेशन आपके लिए बहुत जरूरी है, आपने उस पर अमल करना और पेरेंट्स एक गिफ्ट तैयार रखेंगे, बच्चा टीका नहीं लगवाता तो एक गिफ्ट तैयार रखना पड़ेगा उसके लिए, ताकि वो जब इंजेक्शन लगवा कर आए तो उसे आप गिफ्ट दें तो ज़ाहिर उसका हौसला बढ़ेगा। चूंकि अब हम पहले ही बहुत ज़्यादा नुकसान उठा चुके हैं अपने स्कूल्स बंद करके, अब स्कूल्स बंद करना हम अफोर्ड नहीं कर सकते, पहले बहुत नुकसान तालीम का हो गया। चलें जी आगे बढ़ते हैं। बिल्कुल आगे बढ़ते हैं, क्योंकि आज दुनिया भर में ट्रांसलेशन डे मनाया जा रहा है शुएब, और इस दिन के मौके पर तर्जुमा निगारी मतलब कि ट्रांसलेट करना किसी भी मौजू को, इसकी अहमियत और जरूरत पर जोर दिया जाता है। और इसी हवाले से हमने अपने व्यूअर्स के लिए एक रिपोर्ट भी तैयार की है। दिखाते हैं जी रिपोर्ट। हर साल 30 सितंबर का दिन आलमी ट्रांसलेशन डे के लिए मुख्तस। अक़वाम मुत्तहिदा के तहत हर साल इस दिन को आलमी यौम तर्जुमा निगारी के तौर पर मनाया जाता है। इस दिन के मनाने का मकसद तर्जुमा की अहमियत को उजागर करना है। इस हवाले से दुनिया भर में मुख्तलिफ प्रोग्राम्स का इनाकाद किया जाता है, जिसमें तर्जुमा की तकनीकों मसाइल पर बात की जाती है। तर्जुमा निगारी यूं तो दुनिया के कदीम तरीन पेशों में से एक है, मगर दुनिया के ग्लोबल विलेज बनने के बाद एक जुबान से दूसरी जुबान में तर्जुमा और सही मफहूम एक जरूरत बन चुकी है। इस दिन के मनाने के एक मकसद ये भी है कि मुख्तलिफ मुतराजिम के जरिए मुख्तलिफ कौमियतों को एक दूसरे के करीब लाने और बातचीत करने में मदद दी जाए। तर्जुमा निगारी की अहमियत का अंदाजा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि उर्दू अदब के कई नामवर अदीब ऐसे हैं जिन्होंने अपने अदबी करियर का आगाज ही तराजुम से किया। दीगर जबानों से उर्दू में तर्जुमा की रवायत भी काफी पुरानी है। जबरदस्त। चलें जी बढ़ते हैं आगे और अब एक झूठे की बात करते हैं। झूठे मुल्क की बात करें या झूठे वजीर आजम की बात करें, बात तो एक ही है।
क्योंकि वहाँ पे झूठ बहुत ज़्यादा बोला जाता है। फेक न्यूज़ का बाजार वहाँ बड़ा गर्म रहता है, उनके खमीर में है झूठ बोलना, प्रोपेगेंडा करना, फॉल्स एक्यूजेशन उनके खमीर में है। बात मैं उस पड़ोसी की कर रहा हूँ जो सिर्फ हमारे लिए खतरा नहीं, खित्ते के लिए खतरा, दुनिया के लिए खतरा, अमन का दुश्मन भारत। मोदी सरकार इसको झूठा प्रोपेगेंडा करने पर लेने के देने पड़ गए। बिल्कुल ऐसे ही। और ये खबर कोई पाकिस्तान की तरफ से रिपोर्ट होती ना तो शायद कह दिया जाता है कि पाकिस्तान ने खार निकाली है, पाकिस्तान को हमारे वज़ीर आज़म जचते नहीं है। भाई वो जहां पर अपनी बहुत ज्यादा जिनकी उनसियत है ना उनके साथ, और भाग भाग के वहां पर जाते हैं, कोई भी छोटा मोटा काम हो जाए तो जनाब अमेरिका की बात हो रही है। अमेरिकी जरीदे न्यूयॉर्क टाइम्स के सफ़े अव्वल पर जाली तस्वीर लगाकर वायरल करना महंगा पड़ गया। पहले तो अमेरिकी अखबार ने उन्हें आईना दिखाया कि भाई ये देखें ये सब कुछ गलत है, तो लेकिन साथ ही साथ अब भारतीय सोशल मीडिया सार्फिन और सहाफ़ी भी मोदी सरकार की इन भोंडी हरकतों की मजम्मत करते दिखाई दे रहे हैं। और क्यों ना करें जब आप अपने आप को बढ़ा चढ़ाकर बताने की कोशिश करेंगे और ये जाने बगैर कि ये जो खबर लगी है क्या ये किसी ठीक सोशल साइट पर लगी है या वाकई किसी ने बस यूं ही वायरल कर दी है, लेकिन आपको तो बस अपनी तारीफ सुननी है। फिर तारीफ जब झूठी हो तो लेने के देने पड़ जाते हैं। एडिक्शन है बेसिकली उन लोगों को, अपनी झूठी तारीफ करवाने की एडिक्शन। लेकिन अमेरिकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स से मंसूब जाली तस्वीर पर अपने हामियों के जरिए जश्न जो मनाया उन्होंने, तो बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी ऐसे तो नहीं कहा जाता। न्यूयॉर्क टाइम्स को खुद से मंसूब मन घड़त खबर का जब मालूम हुआ तो उन्होंने भारतीय वज़ीर आज़म को उस तस्वीर को जाली करार देकर मोदी जी के सारे अरमानों पर पानी फेर दिया, वाटर कर दिया। यस पानी कर दिया। भारतीय जनता पार्टी के इस प्रोपेगेंडे का भारतीय सोशल मीडिया सार्फिन भी अब खूब मजाक उड़ा रहे हैं। ये बड़ी अच्छी बात है, वो खुद भी मजाक उड़ा रहे हैं कि भाईजान किया क्या आप लोगों ने। भारतीय सहाफ़ियों को भी अभी मन घड़त कहानी हजम नहीं हो रही। वो इसलिए हजम नहीं हो रही, बेचारे कैसे काउंटर करेंगे? नहीं, एक तो कैसे काउंटर करेंगे, दूसरा वो देख रहे हैं ना कि डिफरेंट जो वेबसाइट्स हैं, जो ट्वीट्स हैं, जैसे कि पीटीवी की मैं कहूँगा ऑफिशियल ट्विटर जो हैंडल है उनकी तरफ से भी ज़ाहिर है मुसलसल इस बारे में शेयर करते चले गए ये लोग जो हमारी टीम्स हैं कि कैसे ये झूठी खबरें आप लोग फैलाते चले जा रहे हैं। तो मारूफ भारतीय सहाफ़ी राना अयूब इन्होंने तो यहाँ तक लिख दिया, कितने शर्म की बात है कि न्यूयॉर्क टाइम्स को लिखना पड़ रहा है कि उनके अखबार के पूरे सफ़े पर मोदी की तस्वीर, ए लाल निशान और उनकी तारीफ में दी जाने वाली शय सुर्खी जिसे बहुत से बीजेपी रहनुमाओं ने शेयर किया वो झूठी है, जाली है, मनगढ़ंत है, फैब्रिकेटेड है। बिल्कुल ऐसे। और जब इस तरह की बात होती है और इंटरनेशनली उसको इस तरह से सोशल मीडिया पर हाइप भी मिलती है तो मेरे ख्याल से जो शर्मिंदगी का लेवल ही होता है ना, वो कहते हैं कि वो डूब भरने का मकाम होता है। शुएब वहाँ ऐसा कोई चक्कर ही नहीं है, चक्कर ही नहीं है, वहाँ ऐसा कोई चक्कर ही नहीं है। फुल प्रूफ, ओके, FOOL फुल प्रूफ भी हो सकता है या ये दूसरा वाला व्हाटएवर, लेकिन वाकई आपने दुरुस्त कहा, वो उन पे उनको फर्क ही नहीं पड़ता। लेकिन हमें फर्क पड़ता है एक ऐसी बात से जो पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छी है। वैसे तो इस बात का चर्चा कल से ही है, लेकिन एक खुशी का मौका है ना, तो अपने नाज़रीन को बार बार बताने में कोई कोई शर्म महसूस नहीं। स्पेशल ये खबर भी सुन के ना इंडिया वालों के पेट में मरोड़ उठेंगे कि उनकी इन्वेस्टमेंट फिर डूब गई। एग्जैक्टली। ये जहां जहां इन्वेस्ट करते रहे पाकिस्तान पहुंचा हुआ ना तो वहां पर लेने के देने पड़ जाते, क्योंकि बरतानवी क्रिकेट बोर्ड को दौरे पाकिस्तान मंसूख करने पर गलती का एहसास हुआ। थैंक यू वेरी मच। और पाकिस्तान से सिलसिले में माफी भी मांग ली गई, हम एक्सेप्ट करते हैं। साथ ही साथ आइंदा बरस पाकिस्तान के दौरे का ऐलान भी कर दिया गया। हम कह सकते हैं, लगता है कि ये फैसला लेते हुए सुबह पाकिस्तान को देखा गया, बिकॉज हमने इस पर सब कुछ आपके सामने रखा था, कौन कैसे इन्वॉल्व है, इसके पीछे कौन है, ये झूठ क्या है। क्योंकि फवाद चौधरी साहब ने जिस तरह वो पूरा खुलासा किया था ना कि कौन सा अकाउंट कब बनता है, कौन बनाता है, क्या ईमेल करता है, किसको करता है, वो सारी टाइमिंग एंड एवरीथिंग दैट प्लेड अ वाइटल रोल इन दिस, कि उन्हें एहसास हुआ फिर, क्योंकि ज़ाहिर है ऐसे जो फैसले बाद में हुए अब एहसास हो रहा है। और बरतानवी क्रिकेट बोर्ड, इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड, अच्छी बात ये शुएब कि पाकिस्तान ने बड़े अच्छे तरीके से इस मामले को उजागर किया और उस कहते हैं कोने कोने में जाके इन्वेस्टिगेशन की कि भाई ऐसा हो क्या गया कि अचानक वहां से न्यूजीलैंड ने कहा सो कहा, इंग्लैंड वाले भी चले गए, जबकि वो क्रिस्टियन टर्नर साहब जो हैं बरतानवी हाई कमिश्नर, वो कह रहे हैं कि मैं इसमें इन्वॉल्व नहीं था, मुझे इस बारे में मालूमात नहीं थी, ये इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड का फैसला है। लेकिन बहरहाल देर आए दुरुस्त आए, हम दुआ को हैं कि इंग्लैंड की जो टीम है वो जल्द ही पाकिस्तान पहुंचे, और हमने पहले भी उनका बड़ी खूबसूरती से इस्तकबाल किया था। पाकिस्तानी आपसे आज भी प्यार करते हैं, आप आए
اور آکے یہاں پر کھیل کا جو میدان ہے وہاں پر ماحول گرمائیں. ایگزیکٹلی، اور آئی مسٹ سے کہ بورس جانسن صاحب جنہوں نے یو این جنرل اسمبلی کے اجلاس میں عمران خان صاحب کی تعریف کی اور بعد میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے خود کہا تھا کہ جو فیصلہ ہوا ہے یہ فیصلہ درست نہیں ہے. پھر بہت سے اور تجزیہ کاروں نے بھی کہا تھا کہ جو فیصلہ ہوا تھا یہ بالکل نظر آ رہا تھا کہ وہ لوگ فیصلہ کریں جو انڈیا سے مسئلہ نہیں کریٹ کرنا چاہتے، تو یہ انڈیا کی مستی تھی. اینی ویز چیئرمین صاحب جو انگلش کرکٹ بورڈ کے، انہوں نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ وہ جانتے ہیں کہ دورہ منسوخ کرنے پر تکلیف پہنچی ہے، اس پر وہ معذرت خواہ ہیں، اور یہ فیصلہ انگلش کرکٹ بورڈ کا تھا جس میں کھلاڑیوں سے مشاورت نہیں کی گئی تھی. انگلینڈ ویلز کرکٹ بورڈ کے چیئرمین نے یہ بھی کہا کہ ہمیں 2022 کے دورے کے حوالے سے دوبارہ فوکس کرنا پڑے گا. ہم پاکستان کے مشکور ہیں، شکریہ ادا کرتے ہیں کہ گزشتہ برس پاکستانی ٹیم انگلینڈ آئی تھی اور اگلے سال شیڈیول ٹور کے حوالے سے جو ہو سکا وہ کریں گے. انگلش کرکٹ بورڈ کے بیان کو ہمارے وزیر اطلاعات یعنی وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فواد چودھری صاحب نے پاکستان کے موقف کی فتح قرار دی، اور واقعی یہ ذریعہ ایبسولوٹ رائٹ، جو ہم نے محنت کی تھی، جو ہماری منسٹری نے محنت کی تھی، اس کا رزلٹ ہے یہ. بھائی ایک بڑی مفصل پریس کانفرنس ہوتی ہے، اس میں آپ پراپر ڈیٹیل کے ساتھ ایویڈنس کے ساتھ بتاتے ہیں کہ دیکھیں کہاں پر کیا معاملہ ہوا، کس نے کس کو ای میل کی. وہ جو بات کرتے نا ہمیشہ فیک نیوز کے حوالے سے، اکاؤنٹس کے حوالے سے، تو وہ صرف کہتے ہی نہیں ہے، کر کے بھی دکھایا گیا کہ بھائی یہ تمام معاملات تھے، یہاں پر خراب ہو رہے تھے، اور اگر اس سے آپ کے ملک کی جو سلامتی ہے وہ سٹیک پر ہے، آپ کی انویسٹمنٹ سٹیک پر ہے، آپ کے شائقین جو کرکٹ ہیں جو پاکستان میں بستے ہیں ان کی دل آزاری ہوئی ہے، تو پھر کیسے گورنمنٹ آف پاکستان یہ معاملہ ہاتھ سے جانے دیتی، اس پہ نظر ثانی نہ کرتی. تو بر وقت فوری طور پر نوٹس لیا گیا، نوٹس بھی ایویڈنس کے ساتھ کیا گیا دنیا بھر میں. گریٹ، چلیں جی اب بات ہم ذرا کرتے ہیں جو کل کیبنٹ کی ایک اہم میٹنگ ہوئی تھی جس میں سوشل میڈیا رولز پر امینڈمنٹ ہوئی ہے. چونکہ لاسٹ ایئر جب یہ معاملہ سامنے آیا تو کچھ انٹرنیٹ سروس پرووائڈرز نے اور کچھ کمپنیز نے شور مچایا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ نہیں اس کو تھوڑا سا امینڈ کرنا چاہیے. تو خیر پاکستانی گورنمنٹ نے کہا فائن لیٹس سٹ ٹوگیدر، اس کو امینڈ کرتے ہیں، اس پر مشاورت کرتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہم سب چاہتے کیا ہیں، فیک نیوز نہ ہو، ہم سب چاہتے کہ کوئی کنٹروورشل مواد سوشل میڈیا پر نہ ہو، کوئی آبجیکشنیبل مواد سوشل میڈیا پر نہ ہو، چاہے فیس بک ہو، ٹویٹر ہو، انسٹاگرام ہو. جس سے متعلق کہا گیا تھا کہ آپ کو اپنے آفیسز سیٹ کرنے پڑیں گے، کوئی بھی کمپلین آئے گی اس کو ایڈریس کرنا ہوگا. یہ بہت زیادہ ضروری تھی بات تھی جو اس وقت کی گئی تھی. بالکل ایسے ہی. اور اب اس حوالے سے جو امینڈمنٹ سامنے آئی ہے نا، اس پر یہ لیٹسٹ اپڈیٹ سامنے آ رہی ہے کہ اس قانون کا اطلاق ہوتے ہی 6 مہینے میں آفس بنیں گے. مطلب وہ تمام سوشل ویب سائٹ جن کا استعمال پاکستانی سوشل میڈیا صارفین کر رہے ہیں، جس میں انسٹاگرام شامل ہے، جس میں یوٹیوب شامل ہے، جس میں سنیپ چیٹ ہے، جس میں فیس بک اور ٹویٹر ہے، تو وہ جو تمام سوشل میڈیا کی ویب سائٹس ہیں یا پھر ایپس ہیں، ان حوالے سے پاکستان میں آفیسز کا قیام عمل میں لایا جائے گا. اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی اس سلسلے میں تنبیہ کی گئی ہے کہ ود ان 48 آورز اگر آپ کو کوئی کمپلین موصول ہوتی ہے تو آپ فوری طور اس پر ایکشن لیں گے، تاکہ جس کے ساتھ بھی یہ معاملہ درپیش ہے یا خدا نخواستہ اس قسم کی کوئی بھی حرکت کی جا رہی ہے تو جو سوشل میڈیا ریگولیٹری سسٹم ہے اس کو مزید مؤثر بنانے کے حوالے سے صارفین کو تحفظ فراہم کیا جائے. ایگزیکٹلی، اور یہ کرنا پڑے گا اور یہ ہوگا. ان تمام کمپنیز کو اپنے آفیسز سیٹ کرنے پڑیں گے اور ان تمام کمپنیز کو پی ٹی اے کے ساتھ تعاون کرنا ہوگا، گورنمنٹ کے ساتھ تعاون کرنا ہوگا، کیونکہ یہ ہم نے ٹھان لیا ہے کہ پاکستان میں جو مسائل ہیں سوشل میڈیا کو لے کر، قوانین کو لے کر، اس مواد کو لے کر، اب نہیں. پہلے ہو گیا بہت کچھ، اب ایسا نہیں چلے گا. اور اس لیے حکومت نے کہا ہے کہ ہم اب یہ کر کے دکھائیں گے، اور جو باقی کمپنیز ہیں ان کو اس پر بات کرنی ہوگی. اب وہ مافیا والا رول پلے نہیں کر سکتے، انہیں بیٹھنا پڑے گا، بات کرنی پڑے گی، ان معاملات کو حل کرنا پڑے گا. بالکل ایسی. اور صرف پاکستان کی بات ہے، جب ہم دیگر ممالک کی بات دیکھتے ہیں، ترقی یافتہ ممالک کی بات کرتے ہیں، تو وہاں پر اس قسم کا ریگولیٹری سسٹم چل رہا ہے. تو وائی ناٹ ان پاکستان؟ تو پاکستان کے ساتھ آپ آن بورڈ آئیں، کیونکہ پاکستان کی گورنمنٹ چاہتی ہے کہ نہ صرف آپ کو تحفظ فراہم کیا جائے، اس صارف کو بھی تحفظ فراہم کیا جائے جو آپ کے توسط سے اس اپلیکیشن کا استعمال کرے، کیونکہ خدا نخواستہ ہم دیکھتے ہیں کہ سائبر کرائم جو ہے وہ مزید بڑھتا چلا جا رہا ہے. بٹ اینی ویز پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں، ایک اور دلچسپ خبر سے آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. افغان طالبان نے الزام عائد کیا ہے کہ امریکہ افغانستان کے معاملے پر عالمی قوانین کی خلاف ورزی کر رہا ہے. ایک بیان میں تنبیہ کی گئی کہ افغانستان کی فضائی حدود میں امریکی ڈرون طیاروں کی پروازیں فوری طور پر بند نہ کی گئیں تو امریکہ کو نتائج کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. یہ کوئی اچھے نتائج نہیں ہوں گے جس کے بارے میں یہ تنبیہ کی گئی ہے. ایگزیکٹلی، یہ بڑی اہم خبر ہے جو ہم آپ سے شیئر کر رہے ہیں. افغان طالبان کے ترجمان ہے ذبیح اللہ مجاہد صاحب، انہوں نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ امریکہ پر عالمی قوانین کی خلاف ورزی کا الزام عائد کرتے وہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ
دوحہ مذاکرات میں طالبان کے ساتھ کیے گئے وعدوں کی خلاف ورزی کا مرتکب ہو رہا ہے۔ انہوں نے اس سے متعلق یہ بھی کہا ہے کہ امریکی ڈرون طیاروں کی افغان فضائی حدود میں پروازیں طالبان سے کیے گئے وعدوں کی خلاف ورزی، اور اگر افغان فضائی حدود کی خلاف ورزی بند نہ کی گئی، اس کو روکا نہ گیا، تو امریکہ کو سخت نتائج کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ انہوں نے اس بیان میں کہا کہ ہم دیگر ممالک خاص کر امریکہ کو کہتے ہیں کہ افغانستان سے متعلق عالمی قوانین اور حقوق کی خلاف ورزی نہ کریں۔ بالکل، اور اسی معاملے پر بات کرنے کے لیے پروگرام میں ہمیں جوائن کیے فارمر امبیسڈر جناب نجم ثاقب صاحب۔ السلام علیکم اینڈ ویری گڈ مارننگ ثاقب صاحب، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام بھائی، بڑا اچھا پروگرام کر رہے ہیں آپ، بڑا اچھا لگ رہا ہے، تھینک یو سو دیکھ مچ۔ لیں انرجی مل گئی، اس پہلے ہی ایسا کامنٹ مل جائے نا اگر آپ کے ایک مہمان کی طرف سے جو کہ شو کا پہلا مہمان ہو، تو میں کہتی ہوں شو میں جان ڈل جاتی ہے۔ لیکن ابھی ذرا اس معاملے پر آ جاتے ہیں جس میں آپ کی ایکسپرٹیز ہے، اور ماشاءاللہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ویورز کو آپ آگاہ کریں اس سے۔ افغان طالبان سے نے جو امریکہ سے متعلق وضاحت آپ سن بھی چکے ہیں ابتدائی میں، سچی کیسے دیکھ رہے ہیں آپ اس بیان کو؟ آپ کا ری ایکشن کیا ہے ایز اے فارن امبیسڈر؟ دیکھیے، اس میں یہ جو اس وقت کا آپ نے بیان بتایا ہے، دونوں نے ڈرون حملوں کے بارے میں، اور اس میں تنبیہ کی ہے طالبان نے امریکہ کو کہ اس طرح کی جو بین الاقوامی قوانین ہیں ان کی خلاف ورزی نہ کریں، یہاں تک تو ٹھیک تھا۔ لیکن یہ جو آگے ہے نا کہ پھر اس کے بعد اور ایلس، اس میں تھوڑا سا سیکھنا پڑے گا طالبان کو، کیونکہ اس وقت صورتحال جو ہے وہ تھوڑی سی ڈیفینسو یعنی پوزیشن میں ہے سفارتی طور پہ طالبان، اور کابل میں جو اس وقت نئی حکومت آئی ہے وہ کس طرح سے، وہ اس طرح سے کہ آپ کو جن لوگوں سے لیجیٹیمیسی چاہیے، آپ جن لوگوں سے امداد مانگ رہے ہیں، وہ لوگ جنہوں نے آپ کے ایسٹس فریز کر دیے ہیں، وہ جو آپ کے $20 بلین جو ہیں وہ فریز کر کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ حالات کو دیکھیں گے اور اس کے بعد پھر یعنی فیصلہ کریں گے کہ آپ کے ساتھ کیا سلوک کرنا ہے، آپ کی حکومت کو ماننا بھی ہے کہ نہیں، آپ سے سفارتی تعلقات بنانے ہیں، قائم کرنے ہیں کہ نہیں، آپ کی حکومت نے مستحکم بنیادوں پہ چلنا ہے کہ نہیں۔ اب یہ وہ لوگ ہیں جس میں امریکہ ظاہر سر فہرست ہے۔ یہ بات کسی اور اچھے طریقے سے بھی کی جا سکتی ہے، مثال کے طور پہ کہ اگر آپ ڈرون حملے ہوئے ہیں، اور یہ ڈرون حملے جو ہیں یہ تو آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے 20 برسوں میں ہم نے کئی مرتبہ سنا، اور اس میں بہت سارے یعنی کولیٹرل ڈیمیج بھی ہوئے۔ بات ان کی ٹھیک ہے، لیکن تھوڑا سا لہجے کو بدلنا پڑے گا، تھوڑا سا دیکھیے اس میں طالبان کو اس وقت ضرورت ہے پوری دنیا کی لیجیٹیمیسی کی، تاکہ وہ یہ جو پوری دنیا جو گلوب ہے نا ہمارا، اس میں وہ ایک علیحدہ ملک کے طور پہ شامل ہو سکیں، ایک علیحدہ گورنمنٹ کے طور پہ ان کو مانا جائے، تاکہ معاملات جو ہیں زندگی کے، حکومت کے، 40 ملین افغانیوں کے، وہ آگے بڑھ سکے۔ اس میں جو آپ کا موقف ہے وہ ٹھیک ہے، لیکن لہجہ آپ کا تھوڑا سا سفارتی ہونا چاہیے۔ اور میں نے یہ محسوس کیا کہ پچھلے جو 90 کی دہائی کی طالبان تھے، ان کا لہجہ تو خیر تھا ہی نہیں، وہ تو بندوق کی زبان استعمال کرتے تھے۔ ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے سفارتی محاذ پہ بھی کچھ ٹریننگ تھوڑی سی حاصل کی ہے، تھوڑا سا ان کو پتہ لگا ہے کہ ہم نے آئسولیٹ نہیں ہونا، کیونکہ یہ ہمارے حق میں بہتر نہیں ہے۔ ٹھیک سر، اب لہجہ ان کا یہی ہے جو ہم ذرا دیکھ رہے ہیں۔ اس لہجے کو سمجھتے ہوئے، اس بیان کو سمجھتے ہوئے تھوڑا بتائیں مجھے آپشنز کیا ہیں افغانستان کے پاس، طالبان کے پاس، جب امریکہ کو اس طرح وہ بات کریں امریکہ سے متعلق اور یہ ڈرون حملوں سے متعلق، آپشنز کیا ہیں افغانستان کے پاس؟ طالبان کے پاس آپشنز اور افغانستان کے پاس آپشنز، یہ دو مختلف چیزیں ہیں۔ افغانستان ایک ملک ہے، وہ برس ہا برس سے موجود ہے، حکومتیں بدلتی رہتی ہیں۔ ریاست افغانستان کے لیے آپشن صرف یہ ہے کہ وہ دیکھیں کہ اس وقت حالات کیا ہیں خطے کے، اور دنیا کے حالات کیسے ہیں، ان کے مطابق کام کرے۔ سب سے پہلے ضروری ہے کہ افغانستان کو بجائے اس کے دیکھا جائے کہ یہ تو ایک ایسا ملک ہے جہاں صرف جنگ ہوتی ہے، جہاں پہ TTP ہے، جہاں پہ دہشت گردی ہوتی ہے، جہاں پہ لوگوں کو حقوق نہیں ملتے، چھوٹی چھوٹی بچیاں سکول میں نہیں جاتی وغیرہ وغیرہ، اور تمام قسم کے انسانی حقوق کی پامالی ہونے کے خطرات وغیرہ۔ اس امیج کو، اس پرسیپشن کو افغانستان کی ریاست نے ٹھیک کرنا ہے۔ اب آتے ہیں طالبان کی آپشن۔ طالبان کے پاس آپشن اس وقت بہت کم ہیں۔
आपने तसल्लुत कायम कर लिया अफगानिस्तान के ऊपर, आपने बड़ी सुरत और बर्क रफ्तारी से जो है वो दुनिया को बताया कि हम देखिए ये सारे के सारे जो 34 प्रोविंसेस हैं ना, हमने दिनों में इसको जो है अब यानी अपना तसल्लुत कायम किया है। ये अब जो इस वक्त की है यानी जो स्टेज है वो ये है कि जंग नहीं करनी, अब आपने सिफारती महाज पे आना है, अब आपने सियासी माहौल पे आना है, और उसके लिए ऑप्शन आपके पास यही है कि जो जो कुछ शराइत रखी गई हैं खासतौर पे वेस्टर्न कंट्रीज से और खासुल खास अमेरिका की तरफ से, उनको आप जरा गौर से देखिए और उसमें जिस हद तक आप आगे जा सकते हैं। देखिए, एक इंक्लूसिव गवर्नमेंट की बात जो है वो पिछले 3 हफ्तों से जब से इन्होंने तसल्लुत कायम किया वो सामने आ रही है कि आप बाकी लोगों को भी शामिल करें, एक इंक्लूसिव गवर्नमेंट बनाएं। तो तालिबान ने कोशिश की है, पहली जो बुरी हुकूमत थी उसके अंदर उन्होंने और हजारे भी शामिल किए, उन्होंने ताजिक भी शामिल किए, उन्होंने उज़्बेक भी शामिल किए। अब यह कि देखना यह कि क्या एक खातून मेंबर को वो शामिल करते हैं। उसके लिए उन्होंने ये किया है कि जो जाहिर शाह साहब का 1964 का था ना, जी। उसमें वोटिंग राइट्स औरतों को, तो मुझे लगता है कि तालिबान को समझ आ गई है कि इस वक्त समझाने की बजाय दुनिया को समझना है, समझने की जरूरत है। ठीक है, थैंक यू सो मच नजमुल साकिब साहब हमें वक्त देने के लिए। हैव अ गुड डे। और आपने बड़ा भरपूर तज्जिया दिया जिसकी एक लाइन में यहाँ पर कोट करती चलूँ कि असलहे के जोर पर नहीं, बेहतरीन सिफारतकारी के जोर पर अपना मौक़िफ़ मनवाने की ज़रूरत है। और ऐसे में ऑप्शंस बतौर अफगानिस्तान एक रियासत कुछ अलग है और तालिबान जिनकी गवर्नमेंट अभी वहाँ पर है उनके लिए अलग है। तो प्रोग्राम में कुछ मजीद अहम खबरों को और कुछ लेटेस्ट टॉपिक्स को प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद स्टे ट्यून सुबह पाकिस्तान। मुल्क भर में डेंगू वायरस फिर से सर उठाने लगा है, इसलिए एहतियात लाजिम है। डेंगू की अलामात में तेज बुखार, जिल्द पर खारिश, जिस्म पर सुर्ख धब्बों का नमूदार होना, आंखों, सर और जोड़ों में दर्द महसूस होना, उबकाइयां और कै डेंगू बुखार की अलामात हैं। अगर किसी शख्स में अलामात पाई जाएं, तो फौरन डॉक्टर से रुजू किया जाए। डेंगू से बचाव। डेंगू बुखार से बचाव के लिए शहरी एहतियाती तदाबीर करते हुए घरों में मच्छरदानी के अलावा मच्छरमार स्प्रे और लोशन का इस्तेमाल करें, जबकि इर्द गिर्द के माहौल को साफ रखें, पानी को खुली जगह पर जमा ना होने दें। डेंगू से बचाओ, एहतियात अपनाओ। कल और आज वही मोतबर अंदाज, मगर जदीद तकाजों के साथ नए चैलेंजेस। अमन हो या नामुसाइद हालात, हम रखेंगे आपको बाखबर, लम्हा ब लम्हा कौमी और बैनुल अक़वामी खबरों के साथ। शामिल होंगी बुलेटिन्स में इकोनॉमिक अपडेट्स और खेल के सनसनीखेज मुकाबलों की रिपोर्ट्स, काबीना के अहम फैसले, पार्लियामेंट की कार्रवाई और आपके हलकों के अवामी नुमाइंदों से जुड़ी सरगर्मियों का अहवाल। आप रहेंगे आगाह तालीम और सेहत से मुतालिक जदीद रिसर्च और खबरों से। हम करेंगे जराइम के पीछे छुपे चेहरों को भी बेनिकाब। पीटीवी का मिशन सच जिम्मेदारी के साथ। वेलकम बैक। अब जरा बात करते हैं मैरीटाइम डे से। क्या डिसाइड हुआ था? आप बोली नहीं ना, फिर मुझे लगा आप नहीं बोलना चाह रही शायद, क्योंकि हम आ चुके थे लाइव और आप बोली नहीं। मैंने डिसाइड किया था कि आप स्टार्ट करेंगी, दैट इज द रीजन कि मैंने लीड ली। एनीवेज, जब चूंकि लीड ले ही ली है तो पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज मैरीटाइम डे मनाया जा रहा है। इस दिन के मनाने का मकसद समुद्री शोबे से मुताल्लिक लोगों को आगाही देना है। और इसी सिलसिले में बहरिया की जानिब से, पाक बहरिया की जानिब से एक रिपोर्ट बनाई गई है। तो हम चाहेंगे कि वो रिपोर्ट हम आपको दिखाएं ताकि आप देख सकें कि मैरीटाइम डे के हवाले से बहरिया का क्या किरदार है तमाम तर मामले में।
समंदर न सिर्फ जिंदगी की बुनियाद है बल्कि जमीनी खुशहाली का सबब भी बनते हैं। समंदर अपने अंदर आबी हयात, नबातात और बहुत सी अनदेखी दुनियाएं और कुदरती निजाम लिए हुए हैं। यही समंदर खुराक मुहैया करने के साथ साथ करोड़ों लोगों का जरिया मुआश भी है। समंदरों को बहरी जहाज, साजो सामान की बैनुल अक़वामी नक्ल हमल और तिजारत को फरोख्त देने का सबसे मौसर और सस्ता जरिया भी माना जाता है। इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन IMO के तहत हर साल आलमी सतह पर मैरीटाइम डे मनाया जाता है। मैरीटाइम डे के मौके पर इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन हर साल एक नए मौजू को मुतारिफ करवाती है। रवां साल की थीम सी फेयरर्स एट द कोर ऑफ शिपिंग फ्यूचर है, जो कि सी फेयरर्स की समुद्री मईशत में बढ़ती हुई नई अहमियत को उजागर करता है। सी फेयरर्स दुनिया भर की समुद्री मईशत को रवां रखने में एक अहम किरदार अदा करते हैं। इस साल इस मौजू को उजागर करने का मकसद सी फेयरर्स के बढ़ते हुए चैलेंजेस पर रोशनी डालनी भी है। गुज़िश्ता 2 सालों से जहां पूरी दुनिया को कोविड जैसी वबाई बीमारी की वजह से मुश्किलात दरपेश हैं, वहां सी फेयरर्स के मसाइल में भी इजाफा हुआ है। मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन का अहम रुकन होने की वजह से पाकिस्तान अपनी जिम्मेदारियां अहसन तरीके से निभाने के लिए बरसरे पैकार है। पाकिस्तान के इस अज़्म का इयादा पाक बहरिया करती है। पाक बहरिया समंदरी दिफा की अपनी बुनियादी जिम्मेदारियां निभाने के साथ साथ मुल्क में मैरीटाइम के शोबे से मुतालिक आगाही पैदा करने और समंदरी मईशत को फरोग देने की राह पर गामजन है। पाकिस्तान में भी वर्ल्ड मैरीटाइम डे को अहम तरीन दिन मानते हुए इस दिन की मुनासबत से हर सतह पर सरगर्मियों का एहतिमाम किया जाता है। मैरीटाइम सेक्टर में जिद्दत, इस्तेकाम और समंदर की हिफाजत का इंतजाम एक साथ लेकर चलने में पाक बहरिया मुल्क की मैरीटाइम सेक्टर की तरक्की में भरपूर मुआविनत कर रही है। मसाइल चाहे रवायती हो या गैर रवायती, जैसे बहरी क़ज़ाक़ी मनशियात, इंसान और असलहे की स्मगलिंग, पाक बहरिया इनसे निबर्दाज़मा होने के लिए समंदरों और साहिलों पर मुकम्मल तौर पर चौकन्ना है। पाक बहरिया समंदरों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आलमी और कौमी कोशिशों में अहम किरदार अदा करती रहेगी। मैरीटाइम के इस आलमी दिन के मौके पर पाक बहरिया अमूमी तौर पर समंदरी शोबे की तरक्की और बिलखुसूस शिपिंग की सनत में फरोग में भरपूर ताउन के अज़्म का इयादा करती है। जी तो जनाब, मैरीटाइम का आलमी दिन महफूज जहाजरानी, समुद्री तहफ़्फ़ुज़, समुद्री माहौल और बहरी तिजारत की अहमियत पर तवज्जो मबजूल करवाने के लिए हर साल मनाया जाता है। और इस साल मैरीटाइम के आलमी दिन का मौजू सी फेयर रखा गया है। मतलब ये कि जहाजरानी तिजारती सामान की तरसील के एतबार से नकलो हमद, मतलब ये नहीं कि उसकी जो ज़राए आमदरफ्त है उसके लिए एक मौजूद तरीन जरिया है। और बहरी तिजारत पाकिस्तान की मईशत में भी रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। तो जनाब, पाकिस्तान के समुद्रों की हिफाजत करना हो या फिर तिजारती बेड़ों के लिए आसानी पैदा करना हो, पाक बहरिया हमेशा पेश रहती है। एग्जैक्टली पाक बहरिया का समुद्री शोबे की तरक्की और बिलखुसूस जहाज रानी की सनत के फरोग में अहम किरदार रहा है। मैरीटाइम डे, जब आज हम इस पर बात करें तो हमें स्टूडियोज में ज्वाइन किया है प्रोफेसर डॉक्टर अजहर अहमद साहब ने फ्रॉम बहरी यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद। गुड मॉर्निंग सर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। एंड वी हैव डॉक्टर कुंवर जावेद इकबाल साहब, कौमी इदारा बराए बहरी उमूर को आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं। सर आपको भी अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। वालेकुम सलाम। ग्रेट प्रोफेसर साहब, स्टार्टिंग द कन्वर्सेशन फ्रॉम यू, जो थीम है सी फेयरर एट द कोर ऑफ शिपिंग्स फ्यूचर, एक तो सर पहले आसान करके बताएं सी फेयरर की टर्म इस्तेमाल किस किस के लिए होती है? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, जहाज़रानी को अगर आप बहुत वसी मानी में लेंगे तो जो भी समंदर पे जहाज़ के ज़रिए सफ़र करता है वो उसको आप उसमें शामिल कर सकते हैं। लेकिन बिलखुसूस जब हम इस थीम पे बात कर रहे हैं जी, तो जहाज़रानी से मुराद, जैसे कि आपने अभी फरमाया कि नकलो हमल के लिए जो जहाज़ इस्तेमाल होते हैं,
چاہے وہ مسافروں کی نقل و حمل ہو، چاہے وہ سامان کی ترسیل ہو، ان جہازوں پہ جو عملہ ہے اس تمام عملے کو بنیادی طور پہ مل کے ہم جو ہے جہاز ران کہتے ہیں. اور یہ دن بالخصوص ابھی جو اس سال کی جو تھیم ہے وہ ان سے متعلق ہے کہ ان پہ ہم کس طرح فوکس کر سکتے ہیں ان کی بہتری کے لیے، ان کی فلاح و بہبود کے لیے، تاکہ لوگوں کو ان کی اہمیت کا اندازہ ہو سکے. آپ یہ دیکھیے کہ چونکہ یہ سمندر میں ہوتے ہیں نا، باقی تو ہمیں لوگ نظر آتے ہیں، کوئی مزدور آپ کو نظر آ رہے ہیں ہر روز راستے میں آتے ہوئے، آپ کو کام کرتے ہوئے نظر آ گئے، فیکٹریوں میں کام کر رہے ہیں، سڑک پہ کام کر رہے ہیں، کسان کھیتوں میں کام کر رہے ہیں، نظر آ رہے ہیں. لیکن یہ وہ لوگ ہیں کہ جو کہ آپ کی 90% سے زائد تجارت جو ہے وہ ان کے ذریعے ہوتی ہے، لیکن یہ کسی کو نظر نہیں آتے، ہم ان کو دیکھ نہیں پاتے. تو اس لیے ہمیں ان کا احساس بھی نہیں ہے کہ یہ کن دشواریوں سے، کن تکالیف سے ایسے حالات کے اندر کام کرتے ہیں. تو اس لیے یہ تھیم رکھی گئی ہے کہ یہ ان کے بارے میں ہمیں پتہ چل چونکہ سر آپ نے کہا نا کہ یہ چونکہ ہمیں نظر نہیں آتے اس لیے ہمیں ان کی مشکلات کے بارے میں معلوم تک نہیں ہوتا. ڈاکٹر کنور جاوید اقبال صاحب آپ سے اس بارے میں جان لیتے ہیں. یہ بتائیے گا جس کے بارے میں ذکر ابھی سر نے کیا کہ کیونکہ ہماری آنکھوں کے سامنے نہیں ہے تو ایک ایبسنٹ فیل آتی ہے، وہ ایسی کون سی مشکلات ہیں جو بحری جہاز کے عملے کو جن سے روزانہ کی بنیادوں پر لڑنا پڑتا ہے؟ اور اسپیشلی اگر ہم بات کریں موسمیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے، تو جب جب تغیرات تبدیل ہوتے ہیں، جب جب موسم تبدیل ہوتا ہے اس وقت تو مشکلات میں مزید اور زیادہ اضافہ ہو جاتا ہوگا. جی تھینک یو ویری مچ. دیکھیں جہاز راں جہاں پہ ہمارے لیے سروسز فراہم کرتے ہیں اور ان کا ہماری روزمرہ زندگی میں بہت اہم کردار ہے، کیونکہ جیسے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا 90% مورلیس اس سے زیادہ جو انٹرنیشنل بین الاقوامی تجارت ہوتی ہے وہ اس کو جو ان کے روح رواں ہوتے ہیں وہ بیسیکلی سی فیرر ہیں یا جہاز راں ہیں. اب جہاز راں کا کردار بہت اہم ہے ہماری روزمرہ معمولات کو چلانے کے حوالے سے، لیکن آن دا ادر ہینڈ اگر آپ ان کو دیکھیں کہ ان کے مسئلے مسائل کیا ہیں تو وہ اسی طریقے سے ایک جو کہ ایک ڈاکٹر صاحب نے بھی فرمایا کہ وہ عام لوگوں کو ان چیزوں کا نہیں ادراک کہ ان کو کیا کیا مسائل ہیں. لیکن اگر ہم تھوڑا سا باغور مطالعہ کریں یا ان ڈیپتھ تھوڑا سا دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ جو جہاز راں ہیں وہ ایک تو ان کو سب سے پہلے تو کئی روز، کئی ہفتے اور کئی مہینے تک سمندر میں رہنا پڑتا ہے. اور سمندر جو ہے، سمندر پر رہنا اتنا آسان نہیں ہوتا. ان کے لیے لیئر ایکٹیویٹیز بھی وہ بھی ایک قسم کی ختم ہو جاتی ہے، یعنی کہ وہ ایک قسم کے یو کین سے کہ قیدی بن جاتے ہیں وہاں پہ نا، قید کی سی زندگی گزارتے ہیں ہماری سہولیات یا ہماری جو روزمرہ کے معاملات کو چلانے کے لیے. سب سے پہلا تو ان کا یہ ہے کہ اپنی فیملی سے دوری. سیکنڈ یہ کہ جب وہ اتنا عرصہ سمندر پہ رہتے ہیں تو سمندر کی لائف جیسے ٹف ہوتی ہے، اور جیسے آپ نے ابھی کہا کہ جو کلائمیٹ چینج ابھی اس کی وجہ سے ویسے بھی جو سال میں کچھ مہینے ایسے ہوتے ہیں جس میں سمندر جو ہے کافی رف اینڈ ٹف ہوتا ہے. لیکن آج کل جو موسمی تغیرات ہو رہے ہیں تو اس میں اور زیادہ اس کے اندر یہ جو پیچیدگیاں آ رہی ہیں جہاں جو سمندری جو ماحولیاتی نظام ہے اس کے اندر، تو اس کی وجہ سے ان کی جو لائف ہے وہ ہر وقت ڈینجر میں ہوتی ہے، خطرے میں ہوتی ہے. یہ تو ہے نان ٹریڈیشنل ماحولیاتی تبدیلی کی وجہ سے آپ کہیں گے کہ ان کی لائف خطرے میں ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ جیسے پائریسی ہے یا بحری قزاق وغیرہ جو جہازوں کو رینسم کے لیے اغوا کر لیتے ہیں یا اس پہ قبضہ کر لیتے ہیں، قبضہ جما لیتے ہیں، تو وہ جو ایک فینامنا ہے اس سے بھی وہ ان کی لائف جو ہے وہ خطرے میں. اس کے ساتھ ساتھ جو جہاز پہ وہ رہتے ہیں کیبنز میں اور دیگر جو ان کی روزمرہ جو معمولات وہاں پہ گزارتے ہیں تو وہ بھی ایک کافی مشقت طلب کام ہوتا ہے اور کافی ڈیفیکلٹ اس میں ہوتا ہے. پھر اسی طریقے سے جو جہاز کے اوپر مختلف یو وی ریڈیشنز وغیرہ اور دیگر جو ہے لائٹس کی صورت میں یا دیگر، تو وہ بھی ان کی جو ہیلتھ کے حوالے سے جو کنڈیشنز ہیں وہ بھی ان کو ایک ٹف زندگی جو ہے وہ گزارنا پڑتی ہے. اسی طریقے سے ان کے جو سیفٹی کے حوالے سے یا سیکیورٹی کے حوالے سے جو دیگر اور چیزیں ہیں جو ان سے منسلک ہیں، تو جن کا اسی طریقے سے پھر ان کی جو دشواریاں ہیں، نہ صرف یہ تو ان کو فزیکلی یا مینٹلی دشواریاں فیس کرنا پڑتی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ ویجز کے حوالے سے بات کریں، سیلریز، پیکیج یا دیگر چیزیں، تو اس میں بھی وہ مختلف فلیگ
کے جو جہاز ہیں یا ان کے حوالے سے وہ ویری کرتا ہے، اور ان کے کچھ جو کیڈرز ہوتے ہیں جو جہاز راں کے جیسے کیپٹن آف دا شپ یا دیگر جو آفسر کیڈر کے، ان کے شاید کوئی کمپٹیٹیو پیکج ہوں، لیکن جو دیگر جو عملہ جو زیادہ تر ریٹنگز میں یا دیگر، تو ان کے پیکیجز کا بھی بڑا ایشو ہوتا ہے. تو یہ بھی ان کے جو ہے لیبر اور دیگر مسائل بھی ان کے وہاں پہ ہیں. ٹھیک ہے پروفیسر صاحب آپ کی طرف آؤں گی. یہ فرمائیے گا کہ چونکہ آپ خود بحریہ یونیورسٹی میں ابھی خدمات انجام دے رہے ہیں، جب ہم لوگ یوتھ کی بات کرتے ہیں تو پاک آرمی، پاک بحریہ، پاک فضائیہ، اب جب ہم بحریہ کا کردار ادا کرتے ہیں، اسٹوڈنٹس کو موٹیویٹ کرنے کے لیے ورلڈ میری ٹائم ڈے کس حد تک اپنا رول پلے کرتا ہے، اور آپ لوگوں کی طرف سے کیا سلسلے میں کسی ایونٹ کا انعقاد کیا جاتا ہے یا کوئی کچھ ایسی ایکٹیویٹیز جہاں پر آپ بتا سکیں کہ ہاں صرف بحری جو آفیسر ہیں پاک بحریہ کے وہی اپنی خدمات انجام نہیں دے رہے، بلکہ ایک سٹاف ممبر جو کہ اس جہاز رانی کے عمل سے گزرتا ہے وہ بھی اس میں اتنا ہی اہم کردار ادا کر رہا ہوتا ہے؟ جی یہ بہت ضروری ہے. آپ دیکھیے کہ ہم ٹریڈیشنلی پاکستان میں ہم جو ہے روایتی طور پہ زیادہ سمندر کے بارے میں معلومات نہیں رکھتے، جبکہ ہماری 1000 کلومیٹر کی ایک کوسٹ لائن ہے، لیکن ہمارا زیادہ توجہ جو ہے ہماری وہ زمین پہ رہتی ہے. تو اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ لوگوں کو بتایا جائے کہ سمندر کی ہمارے لیے کیا اہمیت ہے، اور اصل میں سمندر ہے کیا. جیسے آپ نے بتایا اس کے اندر بہت ساری ایکٹیویٹیز ہیں. یہ آج کی تھیم تو جہاز رانی کے حوالے سے ہے، لیکن آپ باقی دیکھ لیجئے، ماہی گیری دیکھ لیجئے کہ آپ ایک بہت اہم جزو ہے اس کا، اور ہم تقریباً سبھی جو ہے مچھلی کھاتے ہیں، اسے استفادہ کرتے ہیں. اس کے علاوہ سمندر کے اندر کتنی معدنیات، کتنے وسائل، خزانے چھپے ہوئے ہیں جن کا ابھی تک ہمیں علم بھی نہیں ہے پوری طرح سے. تو یہ بتانا بہت ضروری ہے، اور یہ آہستہ آہستہ ابھی پچھلے چند سالوں میں جو ہے یہ زیادہ اس کے اوپر پاکستان میں کام ہوا ہے. اور میں بڑی خوشی سے یہ کہہ سکتا ہوں کہ بحریہ یونیورسٹی اس سلسلے میں پاکستان کے اندر لیڈ لے رہی ہے کہ وہ متعارف کرائے میری ٹائم کو. پاکستان میں یہ پہلی یونیورسٹی ہے جو میری ٹائم کے حوالے سے کورسز پڑھا رہی ہے، پروگرامز اور ڈگریز آفر کر رہی ہے بچوں کے لیے تاکہ ان کو بتایا جا سکے. اس کے علاوہ ہم لوگ ریگولرلی سیمینارز، کانفرنسز اور پینل ڈسکشنز وغیرہ کرتے رہتے ہیں تاکہ نئی نسل جو ہے اس کو ادراک ہو سکے کہ کیا اہمیت ہے سمندر کی، کیا مسائل ہیں، کیا ایشوز ہیں، اس کو کیسے ہم نے بہتر کرنا ہے اور آگے لے کے چلنا ہے. تو اس سلسلے میں ہم اپنی کوشش کر رہے ہیں. اور جس طرح یہ نیشنل انسٹیٹیوٹ آف میری ٹائم افیئرز ہے، یہ بھی ایک بحریہ یونیورسٹی کا ہی متعلق ادارہ ہے، اور اس کو بنانے کا مقصد یہی تھا کہ قومی سطح کے اوپر جو ہے اس کو اجاگر کیا جائے، اس کی اہمیت کو، اور پالیسی میکرز کو بھی مدد کی جا سکے، گورنمنٹ کو بتایا جا سکے کہ میری ٹائم افیئرز کیا ہیں اور ان کو کیسے چلنا ہے. گریٹ سر، چونکہ مسائل اور مشکلات کے ادراک کی بات بھی آپ نے کی، تو مجھے آپ یہ بھی بتائیے گا سر کہ جب ہم بحری جہاز کے عملے کی مشکلات کی بات کرتے ہیں تو ان کی فلاح و بہبود کے لیے، زندگی میں بہتری لانے کے لیے، آسانی لانے کے لیے کس کو کیا کردار ادا کرنا چاہیے؟ جی دیکھیے، اس کے اندر تو کردار سب کا ہے، پوری قوم کا کردار ہے، حکومت کا کردار ہے، جو متعلق ادارے ہیں، وزارتیں ہیں، کیونکہ یہ کسی ایک ادارے یا وزارت سے منسلک نہیں ہے. یہ آپ دیکھیے کہ اس کا اثر زندگی کے ہر شعبے پہ پڑتا ہے. ہم نے یہ جو کپڑے پہنے ہوئے ہیں، جس فرنیچر پہ بیٹھے ہوئے ہیں، جو مائک سے اچھے کیمرے آپ لوگ استعمال کر رہے ہیں، یہ بیشتر چیزیں ہماری جو ہے یہ سمندر کے راستے آتی ہیں. اس لیے ہم سب کو اس کو ادراک کرنے کی ضرورت ہے، اور ہم سب کو اس میں کنٹریبیوٹ کرنے کی ضرورت ہے، سمجھنے کی. لیکن ظاہر ہے جو منسلک ادارے ہیں ان کی تھوڑی سی ضرورت زیادہ ہے کہ وہ اپنی ذمہ داری کا احساس کریں. جی ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، آپ کی طرف آؤں گی. فرمائیے گا کہ جس طرح سے ہم نے مشکلات کو تو ذکر کر لیا، لیکن ان کا ازالہ کرنے کے لیے فیوچر پلانز کیا ہیں پاک بحریہ کے، تاکہ یہ صرف اس پہ بات نہ کی جا سکے بلکہ ان کے لیے اچھے پروگرامز بھی لے کر آئے جا سکیں؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو جیسے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کلیکٹیو رسپانسبلٹی ہے، کسی ایک فرد یا ادارے کی نہیں ہے. میں بحریہ کی طرف، پاک بحریہ کی طرف بھی آتا ہوں. اس سے پہلے تھوڑا سا میں کلیریفائی کر دوں کہ جو مختلف ادارے ہیں ان کا مختلف رول ہے. گورنمنٹ آف پاکستان کا ایک اپنا رول ہے، بالکل. اس میں منسٹری آف میری ٹائم افیئرس وہ اپنی پالیسیز اور گورننس کے حوالے سے کام کر رہی ہیں.
جس کے اندر جو ہمارے سی فیرر ہیں یا جہاز راں ہیں ان کی ٹریننگ، کیپیسٹی بلڈنگ اور ان کی پلیسمنٹ کے حوالے سے ساری چیزیں وہاں پہ ان کے حوالے سے ہیں۔ اس وقت اگر ہم احاطہ کریں ایک کوئک لیک، دنیا کے اندر تقریباً 1.6 ملین سے زائد سی فیرر ہیں، اس میں جو زیادہ تر سی فیرر جو آتے ہیں وہ چائنا سے، آپ کا یہاں پہ انڈونیشیا یا یہ ایسٹ کے جو آپ کے ایسٹ ایشیا کے کنٹریز کی طرف سے زیادہ جو ہے وہ ہے۔ اس میں پاکستان کے سی فیرر کی بات کریں تو اس کے اندر تقریباً اس وقت کوئی لگ بھگ 18,000 کے قریب جو ہے وہ سی فیرر ہیں۔ اچھا موسٹلی اس کے اندر سے جو پلیسمنٹ اس وقت ہے موسٹلی تو انپلائڈ ہے، دس از اے بگر چیلنج جو کہ ایک گورنمنٹ کے اینڈ پہ اس کے اوپر وہ دے آر لوکنگ انٹو دیٹ۔ جو ہمارا جو اس وقت نیشنل فلیٹ ہے اس کے اوپر جو کھپت ہے وہ کم ہے، کیونکہ ہمارے فلیٹ کے اندر اس وقت صرف اور صرف 11 جہاز ہیں، تو اس کے اوپر ہمیں ایک تو اپنے نیشنل فلیٹ، اب چونکہ یہ سیگمنٹ پورا اکانومک سے معیشت کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اس میں جو سی فیرر ہے وہ بیسیکلی اسی طریقے سے اس کی اہمیت ہے جہاز کے اوپر جیسے کہ دل کی اہمیت ہے ایک باڈی کے ساتھ، انسان کی باڈی کے ساتھ۔ اب ان سی فیرر کی ایک تو پلیسمنٹ کے ایشوز وہ گورنمنٹ کے اینڈ پہ ہیں، جہاں پہ ان کی سیفٹی اینڈ سیکیورٹی کے حوالے سے بات آتی ہے تو اس میں پاک بحریہ کا یا کسی بھی نیوی کا رول آ جاتا ہے، چونکہ نیویز اگر اوریجن آف دی نیویز اگر دیکھا جائے یا کسی بھی فورسز کا تو وہ بیسیکلی معاشی امور یا جو بھی ٹریڈ ہے ان کو سیفٹی اینڈ سیکیورٹی کے لیے جو ہے مارج وجود میں آئیں۔ تو اسی طریقے سے جو سی فیرر کی لائف ہے ایٹ سی، اس میں ان کو خطرات ہیں، سیکیورٹی کا ہے، ان کے ریسکیو کے ایشو ہیں، سٹینڈرڈ ہو جاتے ہیں وہ اسی طریقے سے، مطلب کوئی موسمی مسائل کی وجہ سے، یا پائریسی ایٹ سی ہے، بحری قزاق وغیرہ نے ان کو اگر جہاز کو کیپچر کر لیا تو اس میں آگاہی کے لیے ایک چھوٹی سی رہنمائی کیجیے گا کہ ہماری ملکی معیشت کا جو تجارتی معاملہ ہے، جو آمد و رفت ہے، اس کا کتنے فیصد انحصار کرتے ہیں ہماری پاک بحریہ پر؟ دیکھیں ہماری جو پاک بحریہ کا کیا، ایک تو آپ گلوبل جیسے ڈاکٹر صاحب نے شروع میں بتایا تھا کہ 90% جو ہے ٹریڈ وہ اس پہ ہے، اور ہماری بھی جو اس وقت جو ٹریڈ کا تقریباً اباؤٹ 90 تقریباً آلموسٹ 95% جو ٹریڈ ہے پاکستان کا امپورٹ ایکسپورٹ وہ بحری راستے سے ہے۔ اس میں انرجی از دی پرائم امپورٹنٹ تھنگ، جو انرجی سیکیورٹی کا، پھر فوڈ سیکیورٹی کا بھی ایلیمنٹ اس کے اندر ہے۔ وہ ساری جو نیوی کا رول ہے وہ بیسیکلی جو سی لائن آف کمیونیکیشن اس کی سیکیورٹی جو ہے وہ نیوی کے اس میں آتی ہے، جو پرائم آبجیکٹیو ہے نیوی کا بیسیکلی۔ اچھا اب نیوی جب اس چیز کو انشور کرتی ہے تو اس کے اندر سی فیررز کی بھی سیکیورٹی جو ہے اس کے اندر انٹیگرل پارٹ کے طور پہ آتی ہے۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، یہ تو آپ نے گفتگو کی، پروفیسر صاحب ایک آخری سوال بس آپ سے کرنا چاہ رہا ہوں۔ جب بات ہم سی فیرر سے کریں، جو بھی سمندروں میں جاتا ہے، جو سمندروں میں رہتا ہے، جو سمندر سے وابستہ ہے، وہ چاہے ایک ماہی گیری کیوں نہ ہو، سر تھوڑا سا بتائیں کہ کل بھی ہم ایک خبر شیئر کرتے ہیں کہ جو ایک طوفان اس وقت وہاں پر ہے، گلاب نامی طوفان، اس کی وجہ سے کہا گیا کہ ماہی گیر سمندروں میں نہ جائیں۔ یہ ماہی گیروں سے متعلق ذرا مجھے بتائیے گا کہ جو منظم ماہی گیر اگر نہیں ہیں، رپورٹڈ اگر نہیں ہیں، ایسوسیشنز اگر نہیں ہیں ان کی، تو اس کی وجہ سے کیا مسائل درپیش ہوتے ہیں سمندروں میں رہنے والوں کو یا سمندر سے منسلک جو بھی لوگ ہیں؟ جی ایک تو میں ایک جملہ اگر جو پہلے بات ہو رہی تھی آپ کے لیے اور لوگوں کے لیے دلچسپی کا باعث ہوگا کہ روایتی طور پہ جو پاک بحریہ کے سربراہ ہیں، چیف آف دا نیول سٹاف، وہ حکومت کے مشیر ہیں بحری امور۔ بالکل بالکل۔ تو اس لحاظ سے جو ہے پاک بحریہ کا ایک بڑا اہم رول ہے کہ پاکستان میں جو بحری امور کے معاملات ہیں سارے، اس کے اندر پرائم منسٹر کو ایڈوائز دینے کا کام جو ہے وہ چیف آف دا نیول سٹاف کے پاس ہے۔ اچھا اب جیسے کہ آپ نے ذکر کیا ماہی گیری کے حوالے سے خاص طور پہ، تو ماہی گیروں کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ مختلف ملکوں کے حساب سے ان کے مسائل اور وہ دشواریاں ود ریسپیکٹ ٹو پاکستان سر، غیر قانونی ماہی گیری کس طرح یہ ہٹ کرتی ہے اکانومی کو؟ پاکستان میں دیکھیے کہ ایک بڑا حصہ ہمارا جو ہے آبادی کا وہ ماہی گیری کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، چاہے وہ سمندر میں جا کے مچھلی پکڑتے ہوں، چاہے وہ مارکیٹ میں لا کے مچھلی کو فروخت کرتے ہوں، یا وہ اس انڈسٹری سے متعلق ہوں، وہ کشتیاں بنانے کا کام کرتے ہوں، ڈیفرنٹ ان کے ایکوپمنٹ کا جال مچھلیاں پکڑنے کے لیے بنانے کا کام کرتے ہیں۔ تو یہ ایک بڑی آبادی جو ہے خاص طور پہ جو ہمارے ساحلی علاقے ہیں
مکران کے ساحل ہے یا سندھ کے ہیں، تو ایک بہت بڑی آبادی جو ہے ہماری وہ اس پہ ہے. اور اس پہ جیسے کہ آپ نے فرمایا کہ ہمارے یہاں کراچی میں تو ایک فشرمین کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی ہے، تو تھوڑے سے حالات جو وہاں کے فشرمین کے ہیں وہ بہتر ہے کہ ان کی ایک نمائندہ ایسوسیشن ہے جو کہ ان کو کچھ دیکھتی ہے. لیکن اگر آپ دوسری طرف جائیں گے تو باقی پورے ساحل پہ مکران کے یہ جو چیز کراچی میں باقی جگہ ایسا یہ ہونا وہاں پہ چاہیے. بنانے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اور اس کو جو ہے چلیں مرکزی اس معاملے کو حکومتی سطح پر بھی اسی طریقے سے ایڈریس کیا جائے. وقت کی بہت کمی ہے. معذرت کے ساتھ پروفیسر صاحب بہرحال بہت بہت شکریہ آپ کو اپنا وقت دینے کے لیے. ساتھ ساتھ ڈاکٹر قمر جاوید اقبال صاحب آپ بھی پروگرام میں آج شامل گفتگو ہے. ڈیفینیٹلی ورلڈ میری ٹائم ڈے کے حوالے سے ہم پھر سے ایک بار پاک بحریہ کے کردار کو سراہتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ جس تھیم کے حوالے سے آج اس دن کو منایا جا رہا ہے وہ میسج کنوے کرنے میں نہ صرف ہم بلکہ پاک بحریہ بھی کامیاب ثابت ہو. ایک کوئک بریک، واپس آئیں گے. اسٹے ٹیون. ویلکم بیک. دوڑے لگوا دیے ہیں ہم تو لاؤنج میں بیٹھے ہوئے تھے اور گھنٹہ ہو گیا تھا کھڑے کھڑے، لیکن پروڈیوسر صاحب نے کہا کہ واپس ادھر ہی آ جائیں آپ لوگ اور یہیں سے ہم سیگمنٹ مزید کنٹینیو کریں. اس کے بعد مہمان آئیں گے ہاں تو پھر تب وہاں پر چلے گی. بٹ اینی ویز آگے بڑھتے ہیں کیونکہ خبر اچھی ہے اور جن کے ساتھ یہ ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے مزید خوشیاں دے. 70 برس کی طویل جدائی سوشل میڈیا کے ذریعے اپنے اختتام کو پہنچی تو 42 سالہ عبدالقدوس منسی نامی بنگلہ دیشی شہری نے اپنی 100 سالہ ماں سے 7 دہائیوں کے بعد ملاقات کی. امیجن کیجئے وہ شخص جو خود 82 یعنی 82 ایئرز اولڈ ہے، والدہ 100 سال کی ہیں، ملاقات ہو رہی ہے اتنی دہائیوں کے بعد. اور ماں سے ملاقات کے جو لمحات تھے وہ زندگی کے سب سے خوشگوار لمحات ہی تو ہوں گے، ڈیفینیٹلی ہوں گے، جو انہوں نے شیئر بھی کیے کہ یہ لمحات ایسے جن کو ڈیفائن نہیں کیا جا سکتا، ایکسپلین نہیں کیا جا سکتا. عبدالقدوس بنگلہ دیش سے ہیں اور اس وقت اپنے خاندان سے بچھڑ گئے. جب 10 سال کے وہ تھے اپنے چچا کے ساتھ رہنے کے لیے چلے گئے، مگر وہاں سے کسی وجہ سے وہ بھاگ گئے اور اس کے بعد اپنے خاندان سے رابطہ منقطع ہو گیا. پھر 70 سال طویل انتظار، شاید امید دم توڑ گئی ہوگی اب ملاقات کبھی نہ ہوگی، لیکن ملاقات ہوئی کیونکہ خاندان کی تلاش کے لیے انہوں نے محنت کی، کوشش کی. فیس بک نے بڑا اہم رول پلے کیا. فیس بک پر لگائی پوسٹ، وہ وائرل ہوئی اور عبدالقدوس کی والدہ اور بہن نے انہیں ہاتھوں پر موجود نشان سے پہچانا اور یوں 70 برس بعد ماں اور بیٹے کی یہ خوبصورت سی ملاقات ہوئی ہے. اور جس وقت آپ یہ خبر پڑھ رہے ہیں نا شعیب، میری بار بار نظریں جو ہیں جو آپ نے دیکھا ہوگا ہماری اسکرین پہ 2 ونڈوز میں ڈیوائیڈ ہے، ایک میں مہر شعیب ہے اور ایک میں وہ ماں بیٹا ہے جو کہ اتنے عرصے کے بعد مل رہے ہیں. مطلب ان کی محبت، اپنی ماں سے اپنا جڑ جانا، ان کی ماں کو ان کے ہاتھوں کو چومنا، یہ بالکل آج بھی محبت کا جذبہ ویسے ہی ہے جیسے شیخوار بچے کے ساتھ اس کی ماں کا ہوتا ہے. اور ایسے ہم نے بہت ساری زندگی میں مثالیں دیکھی ہیں کہ جب بچوں کی اولاد کی بچھڑ جانے کے بعد ماؤں کو ہم نے تڑپتے دیکھا ہے، بلکتے دیکھا ہے. ماضی میں میری بھی کچھ یادیں رہی ہیں ایک ایسے ہی گھرانے سے، لیکن اس فیل کو بچے والے بہت اچھے طریقے سے سمجھ سکتے ہیں. کیونکہ بریک میں بھی ہم یہی ذکر کر رہے تھے کہ جب بچے آپ کے پاس آتے ہیں اور آپ تھک ہار کے گھر پر آتے ہیں تو آپ خود ہی اپنے بچوں کا ذکر کریں تو کہ ذریعہ وہ اس وقت ایسے لگتا ہے ساری تھکاوٹ اتر جاتی ہے. تو یہ 70 سالہ تھکاوٹ ہی جو کہ ختم ہوئی ہے اور اللہ تعالیٰ اب انہیں خوش رکھے اپنے آنے والے. آمین آمین. چلیں جی آگے بڑھتے ہیں. ایک چھوٹی سی خبر شیئر کرتے ہیں آپ سے. امریکن فزیشین ڈاکٹر عمر عتیق صاحب کا ہم یہاں پر ذکر کرتے ہیں چونکہ وہ نامینیٹ ہوئے نیکسٹ پریزیڈنٹ آف دا امریکن کالج آف فزیشنز. یہ بڑی زبردست بات ہے جی. پاکستان ڈاکٹر عمر عتیق صاحب کو یہ اعزاز ملا ہے کہ ابھی تو نامینیٹ ہوئے ہیں، 2022 میں یہ انتخاب ہونا ہے. بالکل. اور ہم دعا گو ہیں کہ 2022 میں جب یہ انتخاب ہو تو انشاءاللہ وہ امریکن کالج آف فزیشنز کے اگلے صدر جو ہیں وہ منتخب ہو جائیں. ابھی تو نامزدگی ہوئی ہے اور دیکھ لیجئے کہ صرف پاکستان میں نہیں، پاکستان سے باہر بھی پاکستانی اپنی کامیابی کے جھنڈے گاڑ رہے ہیں. اور عتیق صاحب ہماری بیسٹ وشز ہیں آپ کے ساتھ، اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے زیادہ کامیابی دیں. یہ نامینیشن آپ کے انتخاب کی سیڑھیوں کو تکمیل تک پہنچائے. I guess he is done big way because he is the only candidate. ارے ماشاءاللہ یہ تو پھر ایک اچھی خبر ہے. ہاں یہ تو ہو گئے بھائی، مطلب تو پھر مبارکباد ہے. زبردست. چلیں جی آگے بڑھتے ہیں. اور یہاں تو ہم نے پاکستانی سپوت کی بات کی، قوم کی بیٹی کا بھی ذکر ہو جائے اور ہم بات کر لیتے ہیں آگے بڑھ کر آزاد کشمیر کی. جی ہاں، کیونکہ کشمیر پاکستان کا حصہ ہے. آج ہمیں قوم کی اس بیٹی نے جوائن کیا ہے جو نہ صرف اپنے ماں باپ بلکہ پوری قوم کا فخر ہے. خواتین کا ہر شعبے میں آگے بڑھنا یہ بتاتا ہے کہ
पाकिस्तान अपनी मंजिल के जानिब रवा दवा है। महजबी कौसर साहिबा को आजाद कश्मीर में पहली खातून डीएसपी तैनात होने का एजाज हासिल हुआ है और उनकी कामयाबी की कहानी हमसे उन्हीं की ज़बानी सुनेंगे। एग्जैक्टली आज हमें महजबीन कौसर साहिबा ने ज्वाइन किया है। महजबीन, थैंक यू वेरी मच एंड कंग्रेचुलेशंस। थोड़ा सा मुझे बताएं कि आमतौर पर तो समझा यही जाता है कि बड़ी चैलेंजिंग जॉब होती है पुलिस डिपार्टमेंट की। एज अ लेडी इस शोबे का जब आप हिस्सा बनी, पहली खातून डीएसपी की तैनाती का आपको एजाज़ हासिल हुआ, सफ़र कैसा रहा, ये सब कुछ कैसे मुमकिन हुआ? एक तवील जद्दोजहद रही होगी फॉर श्योर। महजबीन साहिबा, वालेकुम सलाम, कैसी हैं आप? कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हैं, बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू महजबीन। थोड़ा सा प्लीज शेयर कीजिएगा जज्बात क्या होते हैं उस वक्त कि जब आपको बताया जाता है कि यू आर द फर्स्ट लेडी जो कि डीएसपी के ओहदे पर पहुंची हैं। जी जी, बहुत यकीनन मुझे बहुत खुशी हुई और मुझे बहुत अच्छा लगा। आपको एक चीज बीच में करेक्शन कर दूं कि नाम मेरा जबीन कौसर है, मैं जबीन नहीं है। ओके, जबीन कौसर, ठीक है, आई स्टैंड करेक्टेड। जबीन साहिबा, अब मुझे बताइए थोड़ा सा अपनी जर्नी से मुताल्लिक, कब सोचा अच्छा पुलिस, और जब पुलिस ज्वाइन की तो क्या ये सोचा अच्छा डीएसपी भी बन जाएंगी? नहीं, तब तो कभी मैंने ये ऐसा नहीं सोचा था, क्योंकि मैं जब पुलिस में आई तो मेरा भी एक जिस तरह हमारे सोसाइटी में आम खवातीन का है कि पुलिस के लिए जो है ना, मेरे भी यही तहफ़्फ़ुज़ात थे कि शायद ये महकमा मेरे लिए अच्छा नहीं होगा और मैं इसको कंटिन्यू ही करूँगी और मुश्किल होगा। मतलब मेरा नहीं था पुलिस में आने का इरादा, लेकिन उस वक्त जो मेरे फादर आर्मी में थे, कैप्टन के ओहदे पे रिटायर्ड, उन्होंने मुझे उस वक्त मेरी रहनुमाई की और मुझे कहा कि नहीं बेटा, कोई भी डिपार्टमेंट अच्छा या बुरा नहीं होता, इसका इमेज हम बनाते हैं, मैं और आप बनाते हैं, और आप पुलिस को ज्वाइन करें और इंशाल्लाह जो है ना, आप खवातीन के लिए एक आपका पहला बैच है, आप रोल मॉडल होंगी। तो वालिद की, चूँकि उनकी डेथ को, मेरी पुलिस में इंडक्शन के 2 साल बाद उनकी डेथ हो गई थी, और उन्होंने मुझे 2-3 चीज़ें बताई थी कि हमारी फैमिली में कोई मेल भी पुलिस ऑफिसर नहीं है, तो आपने बेटा इस तरह से करना है कि एक तो आपने हराम से बचना है, दूसरा कभी आपने किसी जालिम का साथ नहीं देना, और जो मजलूम है, गरीब है, जिसके साथ कोई ज्यादती हुई है, उसका साथ आपने नहीं छोड़ना। तो मैं जब मैंने प्रैक्टिकल अपना पुलिस का जो अपना कैरियर शुरू किया, तो मैं कभी इन चीजों से बाहर नहीं निकल सकी। हमारा पूरा पुलिस डिपार्टमेंट जो है, हमारा जो काम है, मैं समझती हूँ अगर हम हराम से बच जाएं, हम किसी जालिम के साथ ना खड़े हों, हम किसी मजलूम के साथ हों, तो पुलिस की जो जॉब है वो एक इबादत है, और इतनी आपको दिली सेटिस्फेक्शन मिलती है जब आप किसी के लिए कुछ कर पाते हैं, उसकी मदद करते हैं। हमारी सोसाइटी में आपको पता है कि इंसाफ सिर्फ मुश्किल नहीं बल्कि नामुमकिन है, और हमारा जो आज़ाद कश्मीर का एरिया है, ये कुछ हमारी सोशल नॉर्म्स भी इस तरह की हैं कि खवातीन की, आज से 25 साल पहले 26 जब मैं पुलिस में आई, तो खवातीन का तो थानों में उनकी अप्रोच या रिपोर्टिंग ना होने के बराबर थी, इसको अच्छा भी नहीं समझा जाता था। और हमारा पुलिस में आना भी एक इसी तरह से था कि हर तरह से क्वेश्चन होते कि आपने अपनी बेटी को, वालिद से कहा जाता कि आपने पुलिस में क्यों भेजा, मुझे कहा जाता कि आप इतनी अच्छी फैमिली से बिलोंग करती हैं, क्योंकि मैं यहाँ पर सुदन फैमिली से हूँ, यहाँ एक मतलब बड़ी आप ये कहें कि कोई छोटी बड़ी बरादरी नहीं होती। किस हद तक खवातीन को लेकर माशरे में एक्सेप्टेबिलिटी पैदा हुई है, स्पेशली आज़ाद कश्मीर की हम बात कर रहे हैं, और साथ साथ ये भी बताएगा बतौर डीएसपी जब आप निकलती हैं बाहर रूलिंग के लिए, पेट्रोलिंग के लिए, और देखती हैं मामलात को, तो क्या वही रोब और दबदबा हमें देखने को मिलेगा जैसे कि हमें एक मर्द पुलिस ऑफिसर का देखने को मिलता है? क्या इम्पैक्ट आता है उस वक्त? बिल्कुल ऐसा ही है मैडम। जब मैं आपको ये बताऊं कि मैं पुलिस में आने से पहले मैं कहती कि मेरा जो मैंने यूनिफॉर्म पहना है और ये जो मैंने रैंक्स लगाए हुए हैं, मैं कहती हूँ कि मुझे बिल्कुल वही फीलिंग्स आती हैं कि मैं बहुत स्ट्रांग हूँ। मैं मतलब जिस तरह से एक मेल पुलिस ऑफिसर है, और जब मैं स्टूडेंट लाइफ में खुद भी बाहर जाने से घबराती थी, जैसे कि किसी भाई को साथ ले जाएं और अकेले ना जाएं, लेकिन अब जब मैं खुद वहाँ से गुजरती हूँ, जब मुझे देख के गाड़ियों वाले या लोग डर जाते हैं, इधर उधर होने की कोशिश करते हैं, तो फिर मुझे ये चीज़ बड़ी अच्छी लगती है कि अगर आप काम करें और अच्छा काम करें, किसी फोर्स को ज्वाइन करें, तो कुछ भी आपके लिए मुश्किल नहीं है, नामुमकिन नहीं है। बड़ी मैं कह रही हूँ कि 25 सालों में मैंने देखा है कि जो नेगेटिव रोल्स थे वो सारे मस्बत हुए हैं। सोसाइटी के अंदर भी ये था कि खवातीन को नहीं आना चाहिए, ये पुलिस में कैसे आ गई हैं, ये क्या करेंगी, और विद इन डिपार्टमेंट भी यही था
کہ یہ تو کام نہیں کر سکیں گی، خواتین ہیں، یہ SHO نہیں بن سکیں گی، یہ ڈسٹرکٹ ٹریفک آفیسر کا کام نہیں کر سکیں گی، جیسے ابھی میں DSP بنی ہوں تو یہ بڑا مشکل ان کے لیے کام ہوگا. یہ اس کے لیے میں نے، آپ یہ کہہ سکتی ہیں کہ میں نے بہت اسٹرگل کی ہے. میں نے کبھی کسی بھی پوسٹنگ لینے سے انکار نہیں کیا، اور کبھی کسی پروفیشنل کورس پہ جو ہماری پروفیشنل ٹریننگ تھی اس کے لیے جو ہے وہ میں نے کبھی نہ نہیں کی. جہاں مجھے بھیجا گیا میں نے always on the front. جبین صاحبہ، کبھی رشوت کی آفر ہوئی، اور اگر ہوئی تو پھر آپ نے کیا رسپونڈ کیا؟ میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر آپ جہاں پر جاتے ہیں، پولیس میں کہیں کام کرتے ہیں، تو لوگوں کو پہلے پتا ہوتا ہے، آپ کا ایک امیج بن گیا ہوتا ہے کہ اس پولیس آفیسر نے اس کا کیا امیج ہے. تب آپ کو، میں کہتی ہوں کہ مجھے آج تک رشوت کی آفر نہیں ہوئی. اگر آپ دیانتداری سے کام کرتے ہیں، اگر آپ میرٹ پر کام کرتے ہیں، تو کوئی آپ کو رشوت کی آفر نہیں کرتا. میں کہتی ہوں کہ لوگ مجبور ہو کے آپ کو رشوت دیتے ہیں، کوئی خوشی سے کسی کو رشوت نہیں دیتا. یعنی آپ خود ایسا لوپ ہول چھوڑتے ہیں کہ لوگ آپ کو رشوت کی آفر کرتے ہیں. جبین صاحب ایک بات اور بتائیں، جب ڈپارٹمنٹ جوائن کیا اور ذرا کئی سالوں کے بعد اب آپ DSP کے عہدے پر پہنچی ہیں، کوئی ایسا معاملہ جو آپ کو شروع میں لگا اچھا یہ ڈپارٹمنٹ کا ایک مسئلہ ہے اور آپ کو اسے ایڈریس کرنا ہے، اس کو ٹھیک کرنا ہے، رول پلے کرنا ہے، پھر آپ نے وہ رول پلے کیا اور اس مسئلے کو حل کیا، وہ کیا تھا؟ وہ اس میں یہ سمجھتی ہوں کہ میں جب آئی تو میں نے دیکھا کہ ہماری جو خواتین ہیں ان کے لیے یہ تھا کہ تھانے میں ان کی اپروچ بہت مشکل تھی کہ کیوں خواتین کا کیا کام ہے، یہ تھانے میں کیوں جائیں گی؟ اگر اس کو خاوند نے مارا ہے، اس کو بھائی نے مارا ہے، باپ نے مارا ہے، تو یہ ان کا گھریلو مسئلہ ہے، یہ گھر میں جو ہے نا اس کو حل کریں. ہمارے آنے سے میں نے یہ دیکھا کہ خواتین جو بچیاں کالجز کی ہیں، جن کو کسی نے فون پہ کسی نے کوئی ہراساں کیا ہے، یا کسی کو ہسبینڈ نے مارا ہے، کسی کو باپ نے مارا ہوا ہے، تو وہ خواتین کو بڑی حوصلہ افزائی نہیں ہوئی اور انہوں نے تھانوں میں اپروچ کی. ان کی رپورٹنگ نہیں تھی، بہت کم تھی، نہ ہونے کے برابر تھی. تو جب دیکھا انہوں نے کہ خواتین تھانوں میں بیٹھی ہوئی ہیں، جیسے میں بینگ SHO میں نے جب چارج لیا تو مجھے وہ لگتا تھا کہ یہ تھانہ جو ہے یہ میل پولیس اسٹیشن نہیں ہے، بلکہ یہ کوئی دارالامان ہے یا فیمیل پولیس اسٹیشن بن گیا ہے. اتنے ایشوز سامنے آنا شروع ہو گئے، اتنی خواتین اپنے ایشوز لے کر تھانے میں آنا شروع ہو گئی، اس امید کے ساتھ کہ ابھی مسئلہ حل ہوگا. اور یہ شاید کہ DSP صاحب اس لیے بھی تھا کہ ایک خاتون پولیس آفیسر اس وقت تھانے میں موجود تھی. جی بالکل میڈم، ایسا ہی ہے. ہمارے جو تھانوں کا رویہ ہے تھانے میں، جو آپ یہ کہہ سکتی ہیں، بلکہ میں نے پریکٹیکل جو میں نے خود دیکھا وہ یہ ہوتا ہے کہ بڑا ہارش رویہ ہوتا ہے، اور اسپیشلی خواتین اور بچوں کے لیے ان کو اس طرح سے وہ ٹریٹ نہیں کیا جاتا. کیونکہ دیکھیں مختلف وکٹمز ہمارے پاس آتے ہیں، کوئی مضروب ہو کے آتا ہے، کوئی ایکسیڈنٹل کیس ہوتا ہے، کسی کی کوئی مطلب ڈفرینٹ شکایات ہوتی ہے، اور ان کو ہر بندے کو اسی حساب سے آپ کو ڈیل کرنا ہوتا ہے. جبین صاحب لیکن ایک بات اسی سے متعلق اگر آپ مجھے بتا پائیں، چونکہ اب ظاہر ہے آج ساتھ آپ موجود ہیں تو ہم سمجھنا چاہ رہے ہیں، جب بات آزاد کشمیر کے مسائل کی ہوتی ہے، کرائم کی ہوتی ہے، اگر 100 شکایت آئی ہیں آپ کے تھانے میں یا آپ کے پاس، اس میں کتنے فیصد شکایت ڈومیسٹک وائلنس کی ہوتی ہیں؟ ڈومیسٹک وائلنس ہمارے یہاں پہ JK میں اس کا بہت کم ہے، اس کی پرسنٹیج. اچھا، زیادہ نہیں ہے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر ہمارے پاس 20 اپلیکیشنز دن میں آئی ہیں تو اس میں ہو سکتا ہے کہ 1 یا 2 جو ہے. اچھا، تو زیادہ مسئلہ پھر کیا ہے آزاد کشمیر میں جو آپ شکایت کریں کہ 20 آئی ہیں اور اس میں ڈومیسٹک وائلنس 1 آدھ ہے، زیادہ مسائل کیا ہیں وہاں پہ؟ لوگوں کی کیا کمپلینز ہوتی ہیں؟ ان کی کمپلین زیادہ تر خواتین یہاں پر یہ ہے کہ وہ کچھ زمین کے ایشوز ہو گئے، کسی کی جو کوئی جائیداد ہے اس پہ کسی نے قبضہ کر لیا، کسی سے اس کے کوئی پیسوں کا لین دین تھا، یا مثلاً جو ہے وہ فیملی کے اندر جو ہے نا وہ ایک ساس کا، بہو کا، یا اس کے سسر کے ساتھ کوئی اس قسم کی ایشو. کبھی ایسا ہوتا ہے کوئی شکایت لے کر آئے اور FIR درج کرنے سے پہلے آپ نے دوسرے فریق کو بلایا اور صلح کروا دی، معاملہ حل کروا دیا؟ نہیں، بلواتے دوسرے فریق کو بھی ہیں ہم، یہ نہیں کہ دوسرے کو ایڈریس نہیں کرتے. سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ جو ہمارے پاس آ جاتا ہے کمپلین لے کے تو وہ دوسرے کے ساتھ زیادتی کر کے پہنچ جاتا ہے تھانے میں. تو دوسری سائیڈ بھی ہمیں دیکھنی چاہیے کہ جو ہمارے پاس پہلے پہنچ گیا تو ضروری نہیں کہ یہ اس کے ساتھ پہلے آئے گا اسی کا مسئلہ جنون لگے. بالکل. اور ہم عموماً گھروں میں بھی اس طرح کے معاملے دیکھتے ہیں کہ جس کو جو کہ وکٹم ہوتا ہے وہ بعد میں پہنچتا ہے اور ظلم کرنے والا پہلے پہنچ جاتا ہے اپنی فریاد لے کے کہ جلدی
जल्दी रिपोर्ट करूंगा मामले को, तो शायद जल्दी इस पर कोई ना कोई फैसला ले लिया जाए। बहुत शुक्रिया आपका जबी कौसर साहिबा, पहली खातून डीएसपी आज़ाद कश्मीर से, और हम दुआ गो हैं कि आपकी तरक्की का सफ़र यूं ही जारी और सारी रहे, और आपको देखकर जो हमारी बाकी पुलिस खवातीन जो हैं और जो कि बाकी शहरों में अपनी खिदमत अंजाम दे रही हैं, उनके लिए भी आने वाले दिनों में आसानियाँ पैदा हो। और आप जैसे खवातीन अगर पुलिस स्टेशन में हमें नजर आएंगे तो डेफिनेटली ये सपोर्ट होंगी उन खवातीन के हवाले से जो कि लीड कर रही होंगी बाकी लोग। और जब बात खवातीन की है तो एक बड़ी ज़बरदस्त बड़ी प्यारी सी खबर इस्लामाबाद से मुताल्लिक भी है। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब कल उन्होंने ज़बरदस्त ऐलान किया और ख़वातीन ने बड़ी तालियां बजाई। ऐलान क्या किया, इस्लामाबाद में पाकिस्तान की पहली मार्केट बनने वाले जो सिर्फ ख़वातीन के लिए होगी, वुमेन ओनली मार्केट इन इस्लामाबाद, और इसी महीने वो बन जाएगी। क्या शेख रशीद साहब ने कहा था, सुनवाते हैं आपको। मेहनत कश औरतें जिनके पास आर्ट है, जिनकी मजबूरियां हैं, जो विडोज़ हैं, और जितना बड़ा बाज़ार आप बना सकती हैं, आप प्राइवेट एंटरप्रेन्योर को साथ लाएं। इसी महीने के अंदर अंदर ये विमेन मार्केट जो है वो शुरू हो जाएगी। तो तालियां तो बजनी ही थी। विमेन स्पेशल मार्केट का इनेकाद होने जा रहा है इस्लामाबाद में, और इंशाल्लाह अगर इस्लामाबाद से वफाकी दारुल-हुकूमत से हम ये इनिशिएट लेते हैं तो आने वाले दिनों में, आने वाले वक्तों में बाकी सूबों में, बाकी बड़े शहरों में भी इस किस्म की मार्केट्स का इनेकाद किया जाएगा। क्योंकि खवातीन माशाल्लाह अल्लाह ताला ने पाकिस्तानी खवातीन को बड़ी बेतहाशा भरपूर सलाहियतों से नवाजा, और अगर एक ऐसी मार्केट कायम कर दी जाए जहाँ पर खवातीन ही सेल्स का शोबा देख रही हूँ, खवातीन ही मैनेजिंग देख रही हूँ, खवातीन एडमिनिस्ट्रेशन के मामला देख रही हूँ, तो क्या ही बेहतर बात हो सकती है। क्योंकि अक्सर हम अपने प्रोग्राम्स में एंटरप्रेन्योर्स को प्रमोट करते हैं, तो ये एक ऐसी जगह होगी कि जहां पर खवातीन पहले घरों में बैठी थी, अब वो खवातीन एक जब तहफ़्फ़ुज़ भरा माहौल उन्हें मिलेगा तो वो आकर मार्केट में अपने आप को रिप्रेजेंट कर सकेंगे। क्योंकि सोसाइटी की डायनामिक्स कुछ ऐसी हैं कि कुछ जगह पर वाकई रिक्वायरमेंट होती है कि सिर्फ खवातीन के लिए ही वो बाजार हो जहाँ सिर्फ खवातीन ही जा सकें। अदरवाइज तो होना ये भी साथ साथ चाहिए, तरबियत भी ऐसी हो मर्दों की कि कोई खातून ये कहे ही ना कि हमें अलग से एक मार्केट चाहिए, बट एनीवेज एट द सेम टाइम ये बड़ा जरूरी है, बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है। और इस पे मैं ये भी बोलूंगी शुएब, अभी भी हमारे यहाँ, मैं एक किसी खास कम्युनिटी को टारगेट नहीं कर रही हूँ, लेकिन जब हम अपने पेशावर साइड की तरफ जाते हैं, जब हम अपने नॉर्दर्न साइड की तरफ जाते हैं, तो अभी भी वहाँ पर ये रुझान नहीं है। खवातीन कुछ करना चाहती हैं, लेकिन अभी मुआशरा हमारा उस एतबार से उस चीज़ को पिक नहीं कर रहा, इसलिए मर्द हजरात के साथ काम करना, क्योंकि उस दिन भी हमने जिक्र किया कि हमारी ही सोसाइटी में अच्छे मर्द भी हैं, अच्छे भाई हैं, अच्छे दोस्त हैं, अच्छे कलीग्स हैं जो कि अपनी खवातीन का तहफ़्फ़ुज़ करना जानते हैं, लेकिन फिर भी जिन्हें वहाँ पर इनसिक्योरिटीज़ होती हैं, जिनके खदशात फिर भी दूर नहीं होते, तो वहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का बहुत एक अच्छा इनिशिएटिव है। और शेख रशीद साहब क्लैप, बहुत एक अच्छा कदम एग्जैक्टली। चलें जी, एक छोटी सी ब्रेक भी बनते, वापस आएंगे एक बहुत ही ज़बरदस्त मेहमान के साथ। स्टे विद अस। आपने जो खेल शुरू किया है बिल्कि खातून, उसे बर्बाद कर दूंगा। तुम्हें बहुत लाशें देखनी है अभी, और खून बहाना है इसके लिए। सिर्फ तुम्हारी नहीं, तुम्हारे मालिक की जान भी कर्ज है मुझ पर। अगर मेरे बेटे को कुछ हुआ कमानदार, तो मैं किले को तबाह बर्बाद कर दूंगा। उनके बेटे को कैसे सजा दिलवानी है अच्छी तरह जानती हूँ। तुम्हारे बेटे का ही नहीं, बल्कि तुम्हारा भी इख्तिताम होगा। इस हार के लिए उसने अपनी बेटियों को खतरे में डाला। तलवार फेंक तो कातिल। मैं कातिल नहीं हूँ।
वेलकम बैक। तो अपने बड़ों को कुछ हम ट्रिब्यूट पेश करते हैं क्योंकि उनकी लेगेसी को जो लेकर चलने वाले हैं वो किसी से कम नहीं है। शायर मशरिक अल्लामा इकबाल ने बारेट लॉ किया, बेटा जावेद इकबाल भी बाप के नक्शे कदम पर चला। लेकिन जब हम आगे बढ़ते हैं तो बात सिर्फ बाप और बेटे तक महदूद नहीं हो जाती। हम देखते हैं कि आगे जो उनके पोते हैं वो भी उनकी लेगेसी को लेकर चलना जानते हैं। एग्जैक्टली और कानून की तालीम हासिल करना, वकालत का पेशा अपनाना, यानी कानून की तालीम हासिल करके वकालत की जब हम बात करें तो वालिद की तरह बेटा जावेद इकबाल सियासत में कदम रखा मगर जल्द अलग होकर कानून के शोबे से वाबस्ता हुआ। लेकिन उनके साहिबजादे वलीद इकबाल साहब, उन्होंने ना सिर्फ सियासत में कदम रखा बल्कि कामयाबी से सियासी सफ़र जारी रखे हुए हैं। 30 अक्टूबर 2011 लाहौर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तारीखी जलसे के बाद जिन अफराद को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत का मीडिया में चर्चा हुआ उनमें वलीद इकबाल साहब भी शामिल हैं। और साल 2018 सेनेट के इंतखाबात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर ऐवान बाला के रुकन मुंतखब हुए। आज वलीद इकबाल साहब बने हैं हमारे खुसूसी मेहमान। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक जी, थैंक यू। सर जी उठ गए या सुबह पाकिस्तान की टीम ने उठा दिया इतनी जल्दी? नहीं जी, मैं जल्दी उठने की आदत है। अच्छा, नॉर्मली भी आप जल्दी उठ जाते हैं? हाँ जी, बच्चे भी छोटे हैं ना स्कूल जाने वाले। अच्छा। तो जिनके बच्चे स्कूल जाने की उम्र में हों उनको जल्दी उठने की आदत होती है क्योंकि वो बच्चे बस हालांकि यहाँ वो इस्लामाबाद में नहीं है, लाहौर में होते हैं, लेकिन वो आदत जब बन जाए कि जी वो घर में गहमा गहमी है, बच्चे स्कूल जा रहे हैं और स्कूल से लेट हो रहे हैं, चलो जल्दी जल्दी नाश्ता करो निकलो, तो उसमें तो कभी ऐसा हुआ कि खुद भी मतलब इनके ड्राइवर अवेलेबल नहीं है या मिसेस कह रही हैं कि नहीं आज बच्चे रो रहे हैं तो आप जाके छोड़ें या बच्चे कर रहे हैं कि बाबा आप लेके चलें? वैसे बच्चों ने तो कभी जिद नहीं की, कभी नहीं की, लेकिन ये है कि कभी कभार उनको छोड़ने चला भी जाता हूँ। खुद ड्राइव करके भी एक आध दफा गया हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है। अगर बिल गेट से काम कर सकता है तो मैं कर सकता हूँ। जबरदस्त। सर कभी ऐसा माहौल हो जिसमें अचानक से आपसे पूछा जाए कि अच्छा फेवरेट आपका शेर कौन सा है, इकबाल का शेर, तो क्या शेर आप सुनाते हैं? बहुत मुश्किल है इसको करना, एक किसी शेर को इसमें मुंतखब करना, क्योंकि अल्लामा इकबाल का जो कलाम है वो इतना बड़ा समुंदर है वसी और उसमें इतनी वसअत है कि इसमें और इतने रेंज ऑफ टॉपिक्स और इश्यूज़ पे जो है उन्होंने बात की हुई है। प्लस फ़ारसी कलाम है, उर्दू कलाम है, ज़ाहिर है मंजूम भी है और नसर में भी है। उनके खतूत हैं, उनकी लेक्चर्स हैं, उनके मकाले हैं, उनके पेपर्स हैं, वो सब कुछ तो वेरी डिफ़िकल्ट। लेकिन ये मैं पिछले दिनों से अभी इसी किस्म की मैं किसी महफिल में, टेलीविज़न पे तो नहीं था, एक कॉलेज में था और वहाँ पे एक स्टूडेंट ने कहा कि जी वो बिल्कुल आखिरी वो सवाल जवाब का वक्फा था या वो एंड में होता है, मैंने 30-40 मिनट की गुफ्तगू की कलाम इकबाल पे और उनकी तालीमात पर और उनकी हयात पर। तो उन्होंने कहा जी कोई शेर आप कोई डेडिकेट करके जाएं हमको आखिर बिल्कुल उसमें। तो उसमें मैंने उनको बताया कि जी ये मेरे वालिद ने भी अपने याददाश्तों में लिखा हुआ है मेरे बारे में कि जी जो वलीद जो था जब 5-6 साल का था तो ऐसा अल्लामा इकबाल के ऐसे शेर पढ़ता था कि लोग दंग रह जाते। अच्छा। और ये वो शेर है, मैंने यही उस तरह की ये इंट्रोडक्शन वहाँ भी कराई जिस कॉलेज में 2-1 हफ्ते पहले ये बात हो रही थी कि मेरे अंकल बल्कि मेरी वालदा के कोई अंकल बैठे हुए थे अपने दोस्तों के हमरा, तो वो होंगे उस वक्त मतलब सीनियर सिटीजन्स थे, 60-70 साल उम्र के लोग थे। तो उन्होंने मुझे बुलाया, उन्होंने कहा बेटा इधर आओ, 5-6 साल का, और उन्होंने कहा अपने दोस्तों को कि ये मेरी नीस का बेटा है और ये अल्लामा इकबाल का पोता है। तो उन्होंने फट का कोई शेर सुनाओ। तो ये 5-6 साल का बच्चा, अब ये शेर जो है उसका अल्लामा इकबाल की फ़लसफ़े में और उनकी शायरी में एक तसव्वुर जो है वो इंसान की अज़मत का है कि इंसान में कितनी कैपेसिटी है और इंसान कहाँ तक पहुँच सकता है। बल्कि अल्लामा इकबाल तो ये भी कहते हैं कि वो इतना वो जो जिसको कहते हैं ना खुद ही को कर बुलंद इतना और इस तरह का वो सारा वो उसमें इंसान की कैपेसिटी, उसकी जो टैलेंट है, उसका जो क्रिएटिविटी है अल्लाह ताला ने अता की है, उसका उरूज वहाँ तक है और कि इंसान जो है वो अल्लाह ताला का हमकार बन सकता है। वो को वर्कर, मैन कैन बी अ को वर्कर विद गॉड। सो उसके हवाले से ये जो शेर है ये है तो इंसान के बारे में, लेकिन वो पहुँच कहाँ तक सकता है वो उन्होंने बताया हुआ है कि उरूज आदम खाकी से, कि खाक का बना हुआ जो आदमी है उसके उरूज से कौन सहमा जाता है, अंजुम सहमे जाते हैं, कि सितारे भी सहम जाते हैं कि इंसान खाक का बना हुआ इंसान के अरूज से
کہ عروج آدم خاکی سے انجم سہمے جاتے ہیں کہ یہ ٹوٹا ہوا تارا مہ کامل نہ بن جائے. اب آپ 6 سال کے بچے سے امیجن کریں اس نے یہ شعر سنایا, لیکن وہ یہی ہے کہ ستارے بھی سہمتے ہیں کہ انسان جو ہے وہ ایک ٹوٹا ہوا تارا ہے لیکن وہ چاند کی طرح پورے فل مون کی طرح آ جائے گا تو ستارے تو ماند پڑ جاتے ہیں. تو ستاروں کو ماند کرنے تک کی کیپیسٹی جو ہے وہ انسان میں ہے. اور یہ آج کل مطلب اگر آپ کہیں یہ فلیور آف دا منتھ جو ہے لیکن ادروائز تو بہت سے ان کی ساکی نامہ ہے, ان کی نظم, اس میں زبردست اشعار ہیں. شکوہ جواب شکوہ تو چلیں وہ بہت زیادہ جو ہے وہ لوگوں کی زبان پہ ہے, لیکن ساکی نامہ, مسجد کرتبہ ان کی نظم ہے, اور ارمغان حجاز میں ان کے بہت سے چھوٹے چھوٹے پیسز ہیں جو کہ یاد کراتے ہیں کہ جی انسان کی اور خاص کر مسلمان قوم کی, مسلم امہ کی کہاں تک وہ پہنچ گئے تھے اور کس طرح وہ زوال پہ ہیں اور کہاں تک پہنچنا ان کے لیے ضروری ہے. تو وہ بہت سا رینج ہے, چیزیں ہیں جو کہ ہم ان کو لے کر چل رہے ہوتے ہیں. تو سب سے پہلے تو اب چونکہ فیملی موسٹلی لاہور ہوتی ہے تو ذرا ذاتی زندگی کی طرف آتے ہیں. نارمل روٹین کیا ہوتی ہے فیملی کے بغیر؟ نارمل روٹین جب لاہور میں ہو نہیں, اسلام آباد میں, مطلب فیملی کے بغیر. اس کے ساتھ یہ تھا شام آپ کے لیے چائے بھی لے آئے ہیں. شام تھینک یو ویری مچ. کیونکہ نارمل روٹین یہ بھی ہوتی ہے کہ صبح صبح اگر جلدی کہیں جانا پڑ جائے تو چائے ملتی ہے سب سے پہلے. تو آپ بھی چائے کے بغیر نہیں چلتے, وہ بھی چائے کے بغیر. اچھا, مجھے بھی تھوڑا سا ویسے ابھی خیال تھا کہ میں لیٹ ہو گیا ہوں, کیونکہ مجھے انہوں نے کہا تھا آپ کی جو کوآرڈینیٹر ہیں کہ جی آپ 10:15 بجے تک آ جائیے گا. تو میں 10:13 پہ نکلا پارلیمنٹ لاجز سے. اب وہ پارلیمنٹ لاجز بالکل 2 منٹ کا فاصلہ ہے. بلکہ یہاں اسلام آباد کا یہ آپ پوچھ رہے ہیں روٹین کیا ہوتی ہے, یہاں کی ایک سہولت یہ ہے کہ اگر آپ پارلیمنٹ لاجز میں رہ رہے ہوں جس طرح میں رہ رہا ہوں تو ہر ایک چیز جو ہے وہ 1 کلومیٹر کے دائرے میں. ہر پی ٹی وی ہے, دوسرے چینلز ہیں آپ کے پرائیویٹ, وہ 0 پوائنٹ, وہ یہ بلو ایریا, یہ سب, اور آپ کی منسٹریز, آپ کا پارلیمنٹ ہاؤس, ایوان صدر وغیرہ, وہ سب بالکل 1 کلومیٹر کے فاصلے میں ہے. یہ بڑی اچھی بات ہے. وہ میں وہاں سے جب نکلا تو وہ کوآرڈینیٹر کو میں نے فون کیا, مجھے لگا شاید میں لیٹ ہو گیا ہوں, تو میں نے بلکہ میں آپ کو گفتگو دہراتا ہوں. میں نے فون کیا, انہوں نے اٹھایا, میں نے پوچھا, میں نے کہا گیم آن ہے؟ شرمین نے کیا کہا؟ کہتی ہے گیم آن ہے. گیم آن ہے. آپ کہاں پہ ہیں؟ میں نے کہا جی بس میں پارلیمنٹ لاجز سے نکل ہی رہا ہوں. کہتی ہے ابھی نہ نکلیں, آپ 20 پہ نکلیے, 10:20 پہ. میں نے کہا شی از ویری کیلکولیٹڈ. ہاں جی 10:20 پہ نکلیں. میں نے کہا جی اب تو میں نکل چکا ہوں. تو کہتی ہیں کہ پھر چلیں آپ نکل چکے ہیں تو آ جائیں. میں نے کہا کوئی بات نہیں, اگر میں جلدی آ گیا تو چائے پلا دیجیے گا. تو چائے آپ کو سیٹ پہ مل گئی آج. پھر اتفاق ایسا ہوا کہ ہم نے بھی جلدی اپنے سٹوریز وائنڈ اپ کر, ہم نے کہا چونکہ مہمان جلدی آ چکے ہیں تو مہمان کو جلدی ہم یہاں پہ بلاتے ہیں. اور کبھی ایسا ہو جاتا ہے, کسی کی بد تعریفی نہیں ہے, لیکن کبھی ہمارا مہمان لیٹ ہو جائے تو ہم خود کنفیوز ہو جاتے ہیں اب کیا کریں, سٹوری ڈریگ کریں, کیا کریں, آپس میں شروع ہو جائے, پھر کیا کریں. آج اپوزٹ تھا, ہمیں جلدی وائنڈ اپ کرنا پڑا کہ نہیں ہمارے گیسٹ آ گئے. اچھا ہے, کہتے ہیں پاکستان میں یہ کم ہوتا ہے. سر آپ کو کوئی دیکھ رہا ہے, کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے, لیکن آپ کو اسٹوڈیو کے اس پار بھی کوئی دیکھ رہا ہے. میں نے آپ کی طرف جب چہرہ کیا نا تو شرمین کھڑی بھی تھی اور مسلسل مسکرائے چلے جا رہی تھی. شرمین از ویری آئی کین سی ہر, لیکن وہ ماسک کے پیچھے نہیں پتہ لگ رہا کہ مسکرا رہی ہیں. ہم نے بھی نہیں دیکھا ان کو ماسک کے بغیر, لیکن ان کو ان کی آنکھوں سے پتہ لگ رہا ہے کہ وہ مسکرا رہی ہیں. شرمین ذرا آئیں, آج ہم آپ کو دیکھنا چاہ رہے ہیں. شرمین انکار کر رہی ہیں کہ نہیں, ہم ناٹ کمنگ. ورنہ ہم تو چاہتے شرمین آج آپ پہ. بہرحال میں آپ کو یہ عرض کر رہا تھا کہ یہاں اسلام آباد میں اس وجہ سے, کیونکہ جو آپ کو میں نے بیان کی, روٹین اتنی زیادہ وہ صبح جلدی اٹھنے والی نہیں ہوتی. عادت تو پڑی ہوئی ہے, لیکن ایک تو یہاں پہ ہر چیز بالکل قریب ہے, تو بہت وہ, اور صبح کے بہت ارلی پہر پہ کوئی عام طور پہ یہاں کم از کم جو پارلیمانی مصروفیات ہیں وہ اکثر نہیں ہوتی, کیونکہ پارلیمنٹ کا جو سینٹ کا جو اجلاس ہوتا ہے وہ دوپہر میں ہوتا ہے, سوائے جمعے کے دن کے. جمعے کو وہ 10:30 بجے کرتے ہیں تاکہ وہ جمعے کے ٹائم پہ. میں نے تو دیکھا کہ قومی اسمبلی جمعے کے بعد بھی میٹ کرتی ہے, لیکن ہمیں جو ہے اس کی سہولت دے دیتے ہیں چیئرمین سینٹ, کیونکہ ان کی ثواب دید ہے. انجوائے یور ویکینڈ. ہاں جی, تاکہ اپنا جس کو پنجابی میں کہتے ہیں نا گھروں گھری چلے جائیں, منڈے کو آ جائیں, نکلو چھیتی ہو جاؤ, نظر نہ اسلام آباد. سو یہ ہے کہ صبح بہت زیادہ جلدی کوئی سٹارٹ اکثر یہاں نہیں ہوتا, لیکن مجھے سوئمنگ کا شوق ہے, اور اسلام آباد کلب میں جا کے سوئمنگ کرتا ہوں صبح کے ٹائم. سردیاں ہوں تو ان کے پاس وہ اپنا ٹیمپریچر کنٹرول پول بھی ہے جو انڈورز ہے, اور گرمیوں میں اپنا وہ جو ان کا بڑا پول ہے, تو اس پہ میں آج آپ کے یہاں آنے کی وجہ سے وہاں نہیں جا سکا. آپ ہمارے بعد مس کر دیے تو کوئی مسئلہ نہیں. جی. اور دوسرا یہ ہے کہ میرا یہاں پہ دفتر بھی ہے, وہ کیونکہ میں ایک قائمہ کمیٹی کا چیئرمین ہوں, اور وہ شعبہ ہے ہیومن رائٹس کا, انسانی حقوق کا.
تو اس کے لیے جو چیئرمین جو قائمہ کمیٹی ہوتے ہیں ان کے پاس آفس بھی ہوتا ہے, ایک سٹاف بھی ہوتا ہے, تو میں اس آفس میں بھی چلا جاتا ہوں, کیونکہ خاص طور پہ سیکنڈ ٹائم میں اگر وہ جس کو آپ کہتے ہیں نا دوسرے پہر دوپہر میں اگر اجلاس اس وقت ہو تو صبح کا ٹائم میں کچھ وہاں دے دیتا ہوں, کیونکہ اس شعبے میں انسانی حقوق والے میں خاص طور پہ بہت سے وہ لیٹرز, ریپریزنٹیشنز, پٹیشنز وہ آئی ہوتی ہیں, اخبارات کی خبریں ہوتی ہیں, ان میں بھی سوالات اٹھے ہوتے ہیں. تو سر اس معاملے کو کس طرح سے آپ مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں جب یہ مطلب انسانی حقوق کی قائمہ کمیٹی کے چونکہ آپ چیئرمین بھی ہیں, کہ چیز پر نظر رکھنا, نگاہ رکھنا, پھر معاملہ رپورٹ ہوا اس کو اس کے انجام تک پہنچانے میں کتنا وقت لگ جاتا ہے؟ دیکھیں جی, ہم تو خاصا کوئکلی ایکٹ کرتے ہیں, ان دا سینس کہ آپ کو ایگزامپلز میں 2 دے دیتا ہوں. عید کی جو عید الاضحیٰ کی جو چھٹیاں تھیں اس میں وہ نور مقدم والا واقعہ ہوا, تو اس کے بالکل جیسے ہی نیکسٹ ویک آئی, سینٹ کا تو اجلاس نہیں تھا لیکن ہم نے کمیٹی کی ہنگامی میٹنگ بلا لی. ایک مقررہ دن پہ ویسے ہی ہماری میٹنگ تھی, کیونکہ اس میں ہم ایک قانون سازی کر رہے تھے وہ بچوں کے اوپر, وہ جو اسکولوں میں اگر ان کی جو مار پیٹ ہے اس کے انسداد کے لیے. تو ہم نے صبح کے ٹائم وہ میٹنگ رکھی ہوئی تھی, تو ہم نے اسی دن, کیونکہ کمیٹی موجود تھی, ہم نے اسی دن دوپہر کو ہنگامی میٹنگ بلا لی. تو وہ ودن آپ سمجھ لیں ودن ڈیز جو تھا اس کو ہم نے ٹیک اپ کیا, اور ہم نے انوائٹ کیا وہاں پہ جو اسلام آباد کے انسپیکٹر جنرل ہیں ان کو, اور جو ان کی ساتھ جس ٹیم اس کیس کو انویسٹیگیٹ کر رہی ہے وہ. اور کیونکہ یہ بالکل ابتدا تھی اور فیملی کی پرائیویسی کا بھی معاملہ تھا, انویسٹیگیشن کی جو ہوتی ہے وہ اہمیت اس کا بھی معاملہ تھا, تو وہ پروسیڈنگز جو تھیں پھر وہ ان کیمرہ ہوئی. ان کیمرہ سے مطلب ہے کہ وہ بند کمرے میں ہوتی ہے, جب آپ میڈیا کو اور پریس کو اور وہ سب اجازت نہیں ہوتی, پھر اس کے منٹس بھی نہیں ریکارڈ ہوتے اس طرح سے. اس کے بعد بدقسمتی سے وہ جو یوم آزادی کے دن جو مینار پاکستان پہ واقعہ ہوا, اس کے لیے بھی پھر ہم نے جیسے ہی وہ, کیونکہ وہ بھی ویکینڈ تھا, تو اگلے ہی ویک میں ہم نے اس کو ٹیک اپ کر لیا. اور اس پہ خیر یہ نور مقدم کیس پہ تو پھر ہماری کمیٹی کے ایک ممبر ہیں, انہوں نے کہا کہ ان کے پیرنٹس کو بھی ہم جا کے ملیں, تو اسی سے نیکسٹ ڈے یا 2 days لیٹر ہم نے ان کے پیرنٹس کو بھی جا کے ملاقات کی, ان سے تعزیت بھی کی, فاتحہ خوانی بھی کی. جو مینار پاکستان والا واقعہ تھا اس میں تو ہم نے جو متعلقہ سارے حکام تھے, اور وہاں پہ منسٹر فار ہیومن رائٹس بھی موجود ہوتی ہیں ڈاکٹر شیرین مزاری, تو وہ 2-3 چیزوں کے اوپر ہم نے خاصا زور دیا اس پہ, کیونکہ وہ ایک پالیسی ایشوز تھے. چلیں وہ کیس کی تو اپنی چلتی رہتی ہے انویسٹیگیشن اور ٹرائل اور وہ سب کچھ, لیکن اس کے نتیجے میں آنے والے جو مسائل ہیں اس کے لیے جو پالیسی میجرز ہیں, مثال کے طور پہ یہ کہ 3 باتیں خصوصاً. نمبر 1 کہ آپ کی سزا کی سختی جو ہے وہ اس بات کو یقینی نہیں بناتی کہ جرم ہوگا یا نہیں ہوگا. سزا کا یقینی ہونا, اگر ایک مرتکب جو ہے جرم کا, اس کو اس بات کا یقین ہو جائے کہ قانون میرا تعاقب کرے گا, مجھے کٹہرے میں لائے گا, مجھے کیفر کردار تک پہنچائے گا, تو سزا زیادہ ہو یا کم ہو یا سرے عام ہو یا جیل کے اندر ہو, وہ پھر اس کو روکتی ہے اس کو. اب یہ جو مینار پاکستان کا واقعہ ہے, اس کے لیے 1981 میں قانون ہوا تھا, کیونکہ ایک واقعہ ہوا تھا کسی کو بازار میں کہ بے حرمتی کی گئی تھی خواتین کی, ان کے کپڑے پھاڑے گئے تھے اور اس طرح کی چیز, تو اس وقت اس کو سزائے موت دی گئی تھی. اب سزائے موت سے سخت سزا کیا ہو سکتی ہے, لیکن اب اتنے دہائیوں سے وہ سزا موجود ہے, لیکن یہ کہ جی قانون میں آپ مداخلت کر کے اپنے آپ کو اس سے چھڑوا لیتے ہیں, تو اس کو دور کرنا یہ ایک پالیسی کا فیصلہ تھا. ایکسکیوز می. دوسرا یہ کہ یہ جو تعلیم ہے, تعلیمی اداروں میں ہم نے یہ بھی کہا منسٹر صاحبہ کو کہ جی آپ یہ جو کریکولم بن رہا ہے یہ شفقت محمود صاحب کا شعبہ ہے, لیکن اس میں بڑا اہم ہے کہ یہ جو ہماری سوسائٹی اور اس میں سوچ ہے کہ جس میں جی ہر چیز کی خاتون ہی کا قصوروار ہے, اور یہ مرد جو ہیں وہ اس سے بالا تر ہیں, یہ جینٹس کو, لڑکوں کو سکھانے کی ضرورت ہے. اور یہ تعلیم کے نصاب میں بھی اور یہ گھر کی تربیت میں بھی. یہ نہیں آپ کہ صرف تنقید کا نشانہ بنائے خواتین کو کہ یہ وہ اس نے اس طرح کا لباس کیوں پہنا ہوا ہے یا وہ باہر کیوں گئی. یہ نہیں, آپ جینٹس کو بتائیں کہ جی آپ کی نگاہ میں کس طرح جرأت ہوئی کہ آپ ان کی کوئی کسی قسم کی بے عزتی کریں یا ان کو کوئی ان سے کسی جرم کا تشدد کا نشانہ بنایا, جرم کا ارتکاب کریں. اور تیسری چیز وہ تھی نیریٹو, کہ ایک نیریٹو بلڈ کرنے کی ضرورت ہے. ہماری یہ بڑی پیٹریارکل سوسائٹی ہے, اور اس میں یہی کہ ہمیشہ یہ خاتون کو قصوروار سمجھا جاتا ہے, اور اس میں اس کو بھی اور اسی کو محروم رکھا جاتا ہے ہر جو ہے
वो चलिए, इनहेरिटेंस थोड़ा सा हो, वक्फा देते ये हैं, हो, आप वो चाय का सिप लें और आपकी बात को हम जरा एड्रेस करते हैं क्योंकि चाय ठंडी ना हो जाए। हाँ, वो नहीं, नहीं, इसलिए भी कि जो वली साहब ने बात की ना, इंतहाई खूबसूरत बात की कि अक्सर हम देखते हैं कि सहाफ़ी हजरात जो हैं वही अपने सोशल मीडिया के थ्रू या अपने प्रोग्राम्स के थ्रू इस किस्म की बात करने की कोशिश कर रहे होते हैं कि विक्टिम ब्लेमिंग नहीं होनी चाहिए। हुकूमती शख्स है जब इस किस्म की बात करती है तो उसका इम्पैक्ट बहुत अच्छा होता है। मतलब ये कि आप किसी को शय नहीं दे रहे हैं, उल्टा आप खुद भी कह रहे हैं कि नहीं, ये मामलात पर निशानदही होनी चाहिए। इसमें मीडिया का बड़ा अहम किरदार है जी। ये नैरेटिव बिल्डिंग में ये 15% भी हम नैरेटिव बिल्ड कर लें तो मैं समझता हूँ कि हमारी सोसाइटी की सोच बदल जाए। एग्जैक्टली, बिकॉज़ ज़रा लॉन्ग टर्म एंड शॉर्ट टर्म मरीज इनका सर ने हवाला दिया कि कैसे इन मसाइल से मैं निकला। सर लेकिन बस एक मुझे बात नूर मुकद्दम पे आपसे और जाननी है। सर ये क्या मामलात हैं, वो चाहे नूर मुकद्दम का केस हो, जो इस तरह के जो भी केसेस होते हैं, एक केस होता है इतना उस पर शोर मचता है, आपने देखे मीटिंग बुलाई, हम देखते हैं कि उस पर इमरान खान साहब की स्टेटमेंट आना, गवर्नमेंट की तरफ से बात होना, मीडिया हाइप, एवरीथिंग, इवन सोशल मीडिया पे भी, और लोग बाहर निकलते हैं, केस का ट्रायल ही शुरू नहीं होता। सर कि इन मसालों को किसने हल करना है सर, कि वो इतनी ताखीर सर केस के ट्रायल में? देखें, अगर कोई शख्स एक केस में मुल्जिम भी है और वो भले पाकिस्तान का शहरी हो या इवन पाकिस्तान का शहरी ना भी हो लेकिन पाकिस्तान की सरजमीन में हो, तो केस का मुल्जिम हो, तो कानून का तहफ़्फ़ुज़ जो है उसका हक जो है वो भी एक फंडामेंटल राइट है, प्रोटेक्शन ऑफ द लॉ। और हमारे आइन का आर्टिकल 4 ये कहता है, दस्तूर का आर्टिकल 4 ये कहता है कि कोई शख्स जो है he will not be deprived, हो कोई शख्स जो पाकिस्तान का शहरी हो या पाकिस्तान की सरजमीन पे हो, he will not be deprived of his life, liberty, property or reputation, right, without the process of the law. और ये उसके अलावा हमारे आइन में फिर 18वीं तरमीम के बाद एक नया आर्टिकल भी आया 10A, और वो भी कि जी कोई भी किसी भी शख्स को, वो फौजदारी केस हो, क्रिमिनल केस हो, जो अक्यूज हो जिसमें, या वो सिविल केस हो जिसके अंदर उसके कोई राइट्स और लाइबिलिटीज हों, उसमें भी उसकी एंटाइटलमेंट है, उसका एक फंडामेंटल राइट है कि ही विल बी गिवन ड्यू प्रोसेस एंड फेयर ट्रायल। तो ड्यू प्रोसेस और फेयर ट्रायल में फिर आपको हर पहलू का, फिर वो अगर कोई वकील उसका मुल्जिम का या मुल्जिम खुद कहे कि जी मुझे वक्त नहीं दिया गया जवाब देने का, मुझे मुनासिब टाइम दिया जाए, मुझे ये जो चालान है या मुझे जो ये FIR है उसको पढ़ने का वक्त नहीं दिया गया, टाइम और दिया जाए, या मेरे को फलां बीमार हो गया है, टाइम दिया जाए। तो अमूमन तो इस बात को बहाना समझा जाता है या लेम एक्सक्यूज समझा जाता है, लेकिन कोर्ट्स को थोड़ी सी एक मजबूरी भी हो जाती है कि जी अगर हमने बहुत ज्यादा सख्ती कर दी तो कल को अपील में यही चीजें ली जाएंगी। हर मुल्क में सर ऐसे ही होता है? हर मुल्क में ऐसे नहीं होता। देखें हमारे यहाँ, अब जिस तरह मेरी तालीम कानून की जो है वो अमेरिका में भी हुई, मैं इंग्लिस्तान से भी पढ़ा हूँ, अमेरिका से भी पढ़ा हूँ, वहाँ ज़रा क्योंकि सिस्टम ज़्यादा डेवलप्ड है और ये जो ख़ास तौर पे वकला जो डेट्स ले लेते हैं कि जी हम ज़्यादा, अब वो अगर सेशन कोर्ट में केस चल रहा है वो कहते हैं जी हम सुप्रीम कोर्ट में उस दिन बिजी हैं, एक डेट दे दी जाए। अब वो सेशन कोर्ट सुप्रीम कोर्ट से तो नहीं आपको बुला सकता कि जी आओ इधर। तो वो इस तरह के जब मामलात होते हैं, अब वेस्ट में मैंने देखा है कि ये जो कोर्ट के सिस्टम होते हैं वो सारे कंप्यूटराइज्ड होते हैं, वो सारे एक सेंट्रलाइज्ड डेटाबेस से लिंक होते हैं कि आप किसी को ऐसा टाइम देते ही नहीं है जो कि दूसरे किसी टाइम से क्लैश कॉन्ट्राडिक्टरी, उसके मुताबिक आता है कि आप उधर हैं या उस दिन उस शहर में है या नहीं है। हम क्यों नहीं, इस्लामाबाद के वकला लाहौर में होते हैं, लाहौर के वकला कराची में, वो सारा सिलसिला होता है। तो मैंने कमेटी को भी यही बताने की कोशिश की थी बाय द वे कि जब अगर इस किसी केस में जिसमें आपको किसी को कैद करने की सज़ा दिलवानी होती है या मौत की सज़ा या इस तरह की भी कोई सज़ा, तो उसमें जो सबसे बड़ा एलिमेंट आता है प्रोसिक्यूशन का जो बनता है बोझ, वो होता है कि जी हमने उसको गिल्टी प्रूव करना है बियॉन्ड रीजनेबल डाउट। और ये सारी गेम क्रिमिनल लॉ की जिस पे करोड़ों रुपए वकला कमाते हैं, जिसमें यहाँ भी नहीं बल्कि अमेरिका में जिस तरह वो अब बड़ा मशहूर वो उसका केस था OJ सिम्पसन का, उसमें उनके वकील डैनी कॉकरेन या क्या उनका नाम था, मिलियंस ऑफ डॉलर्स कमाते हैं। वो एक चीज के ऊपर प्ले होता है कि कोई रीजनेबल डाउट क्रिएट कर दो, कोई रीजनेबल डाउट क्रिएट कर दो, उससे सेंटेंस कम हो जाएगा या इस तरह से। बल्कि इकबाल साहब, मेरी रहनुमाई के लिए मैं माजरत चाहूंगी कि अगर मैंने कुछ ऐसा नहीं देखा, क्या नूर मुकद्दम कत्ल केस पर किसी भी मीडिया की तरफ से, किसी भी एंकर की तरफ से कांटेक्ट करने की, आपका बीपर लेने की कोशिश की गई? क्योंकि हमारे यहाँ हम देखते हैं कि इधर उधर से बातचीत या लोगों को लेकर आना मामले पर बात करने के लिए। एक यूनिवर्सिटी में जब मैं भी एक लेक्चर ले रही थी, वहाँ पर यही हमारे यहाँ
कंटेंट के साथ इंफॉर्मेशन डिलीवर करने वाले जो वोकल्स हैं ना, वो समहाउ मीडिया पर कम हो जाते हैं। जैसे कि अभी आपने भी कहा कि शुएब के सवाल पर कि ये उसका हक था नूर मुकद्दम के मुल्जिम का कि उसके पास भी फंडामेंटल राइट है बतौर शहरी, लेकिन जब उसको डिफेंड करने का तो राइट है उसके पास, उसको तो नहीं हम उससे महरूम कर सकते। तो हमें हाईलाइट करनी होगी ना कि हमारा जो मुल्जिम है वो भी तो पाकिस्तान का शहरी है, और शहरी ना भी हो, शहरी ना भी हो तो उसको ये हक हमारा आइन देता है कि कानून के मुताबिक उसकी ट्रीटमेंट होगी, कानून के मुताबिक ट्रायल चलेगा। ये तो फिर जंगल का कानून बन जाना कि इसको पकड़ा जी गोली मार दी पकड़ के, इस तरह ट्रायल। ठीक है सर, हम स्पेसिफिक केस पर नहीं आते, हम एक जेनेरिक इस पर बात इसलिए कर रहे हैं। जनरली अगर हम देखेंगे ट्रायल में ताखीर जनरल किसी भी केस में, सर मैं आपसे जानना ये चाह रहा था, आई एम सॉरी मैं ये मुख्तसरन बता दूं इसका, मुझे बीपर्स भी लिए गए, मुझे एक पूरा सेगमेंट सना बुच्चा के एक प्रोग्राम में पूरा सेगमेंट हुआ उसके ऊपर इसी केस पे, मैंने यही बातें की जो मैंने आपसे अर्ज की हैं, और एक दो लोकल चैनल्स जो लाहौर के हैं, फिर उसमें मीनारे पाकिस्तान केस पे भी, ये सारी बातें जो मैंने आपसे अर्ज की हैं ये होती रही हैं। हाँ, ये अवेयरनेस के लिए होनी, लोगों को मालूम होना चाहिए और ज्यादा वाइड स्प्रेड होनी चाहिए। ठीक सर, मुझे ये समझाइएगा, मेरी रहनुमाई कीजिएगा। जब हम गवर्नमेंट को सुनते हैं, गवर्नमेंट भी कहते हैं जी स्पीडी जस्टिस होना चाहिए, हम सुप्रीम कोर्ट से भी ये सुनते हैं, वो कहते हैं कि जी हमें जो हमारे मसाइल हैं जैसे कि और कोर्ट्स का बनना और जजेस का आना, स्टाफ का आना, वो ज़रूरी है, बिकॉज अगर हमारे पास कोर्ट्स कम है, दैट इज़ द रीज़न कि बहुत पेंडिंग केसेस हैं, दैट इज़ द रीज़न कि सर हर तीसरे चौथे हफ्ते या एक महीने बाद एक खबर सुनते हैं जी 32 साल 36 साल 40 साल बाद किसी को रिहा किया गया, अदम सबूत पर रिहा किया गया, वो 40 साल वापस दिला नहीं सकते हम। इन मसाइल को हल किसने करना है सर? करना तो सर आपने है, गवर्नमेंट ने है। जी दुरुस्त है जी, और उसमें आपने एक और, ये तो मैं आपको बता रहा था ना कोर्ट की स्केड्यूलिंग के बारे में, ये जो एक और मामला है और आपने बिल्कुल ठीक पॉइंट आउट किया, वो ये है कि हमारे यहाँ हमारा सिस्टम इस तरह का है, ख़ास तौर पे जो सिविल लिटिगेशन है, ये जो 40-40 साल बाद जो सिलसिला होता है वो आमतौर पे प्रॉपर्टी के केसेस का होता है कि जी दादा ने केस किया और पोते को, यानी कि मेरे केस में अल्लामा इकबाल ने केस किया और मैं जाके उसका नतीजा ऐसा हुआ है? नहीं ऐसा नहीं। वो दरवेश आदमी थे जी, उनकी तो हार्डली कोई प्रॉपर्टी थी, कुछ भी नहीं, कुछ किताबें थी, कुछ कपड़े थे, वो भी उन्होंने अपना बांट दिए। अच्छा, वैसे अभी जब बात मुकम्मल कर लेना मैं चाहूंगी, क्योंकि हमें इकबाल की शख्सियत के बारे में उस तरह से नहीं पता जैसे शायद आपके वालिद साहब आपको बताते हो, आपने अपने उसमें देखा उन्हें, उनकी शख्सियत को? नहीं जी, उनकी तो इंतकाल 1938 में हुआ, मतलब आप मेरे वालिद 14 साल बचपन में भी आपको अंदाजा नहीं कि आपने कुछ वक्त उनके साथ। तो बहरहाल जी मैं जो कहना चाह रहा था वो ये था कि हमारे सिस्टम में और खासकर सिविल जो कानून है हमारा, सिविल प्रोसीजर और जो सिविल कोर्ट्स में जो ये प्रॉपर्टी वगैरह के केसेस होते हैं, उसमें ये है कि कोई अंग्रेजी का एक लफ्ज़ होता है डिटरेंट, कि कोई किसी शख्स को केस फाइल करने से या दावा करने से डिटर करने के लिए कोई चीज़ नहीं है। इसलिए लाखों केस हैं और चंद जजेस होते हैं, एक जज के सिविल जज के पास जाए तो 100 केस, वो कितना टाइम देगा एक दिन में उस केस को, तो वो बहुत सी एडजर्नमेंट्स देना तो उसकी मजबूरी हो जाती है। तो हमारे यहाँ रिसोर्सेज और वसाइल का, मैं अब देखें इंग्लिस्तान में, और अभी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की मिसाल में देता हूँ, इन्होंने कोई अपनी किताब में कोई बात लिख दी 2 क्रिकेटर्स के बारे में, इयन बोथम और एलन लैम्ब, और कहा कि जी ये जो भी कुछ कहा कि थके हुए थे क्रिकेटर्स या जो भी थे, उनके बारे में कोई ऐसी बात की जो उनको बुरी लगी, उन्होंने कहा हद तक इज़्ज़त का दावा कर दिया। और खान साहब ने अपनी किताब में लिखा हुआ है कि जी अगर मैं हार जाता ये तो मेरा सारा दिवालिया हो जाना था। वजह क्या थी कि जब कोई केस होता है इस इंग्लिस्तान में और इवन अमेरिका में, तो जो केस विन करने वाला होता है, लूजिंग पार्टी जो है वो विन करने वाले को ना सिर्फ जो उसका हर्जाना होता है बल्कि उसकी तमाम कॉस्ट्स भी देती है, उसकी वकील की फीस, अपने वकील की फीस भी और उसके वकील की फीस, और वो मिलियंस ऑफ पाउंड्स में जानी थी। खुशकिस्मती से खान साहब को ऐसे उनकी पोजीशन ऐसी थी और उनके वकला ऐसे थे कि इयन बोथम और एलन लैम्ब कामयाब नहीं हुए, और फिर उनको खान साहब के वकील की लक बड़ी अच्छी, वैसे खान साहब की ना वकील बड़े डांडे मिलते हैं। प्लस उन्हें पता था कि उनके पास एक कॉन्क्रीट चीज है सर। लेकिन मैं ये सवाल इसलिए आपसे करना, देखिए आपने एग्जाम्पल बड़ी खूबसूरती से बताई हमें यहाँ पे, ये मामला पाकिस्तान में, फिर मैं कहूँगा सर लॉ तो आप लोगों ने बनाना है सर, ये कानून तो होना चाहिए ना सर कि अगर एक शख्स को 30 साल बाद बरी किया जा रहा है, वो 30 साल हम वापस दिला नहीं सकते उसको, रिस्पॉन्सिबल कौन था रिस्पॉन्सिबल, बात ही नहीं होती सर, वो उसमें बस वो आप कहे ना ये सिस्टम, अनफॉर्चुनेटली सिस्टम रिस्पॉन्सिबल था। और यस इसके लिए अगर एक कदम, बाय द वे जो सिविल प्रोसीजर है, सिविल प्रोसीजर खास तौर पे 18वीं तरमीम के बाद सिविल प्रोसीजर सूबों को डिवॉल्व कर गया हुआ है। तो कम से कम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसकी मखलूत हुकूमत थी 2013 से 18 के दरमियान केपी में,
केपी में सिविल प्रोसीजर कोड या ज़ाब्ता दीवानी में तरमीम करके जो है इस प्रोसेस को एक्सपेडाइट करने का पहला कदम जो है वो पीटीआई ने उठाया था फॉर द फर्स्ट टाइम इन पाकिस्तान से। अगर एक्सप्लेन करें तो उससे क्या फर्क पड़ता है? उससे यही कि जी केसों की जो दौरानिये को कम करने के लिए इतने टाइम के अंदर जो है और इतने टाइम के अंदर जवाब आना जरूरी है। और ऐसा हो रहा है सर अब? नहीं, वफाकी सतह पर तो मैंने अर्ज किया ना कि ये मामला तो है ही सूबाई, ठीक है। तो इसको आई बिलीव पंजाब में भी तरामीम कुछ हुई हैं, क्योंकि ज़्यादा मेरा काम सेंटर में होता है। पंजाब ने भी कुछ अपना ज़ाब्ता दीवानी में तरामीम की हैं। सिंध और बलूचिस्तान के बारे में मैं आगाह नहीं हूँ, लेकिन कम से कम इसका अगर कोई इकदाम लिया है तो पीटीआई ने ही लिया है, और वो 2013 और 18 के दरमियान ये था। तो चूंकि अब बात पीटीआई की हो गई है तो मुझे ये बताइएगा, आपने 2018 में पीटीआई ज्वाइन की? नहीं, 2011 में 2011 में की। यही पार्टी का इंतखाब क्यों किया आपने? देखें जी, मैंने तो सियासत में मैं दिलचस्पी नहीं रखता था और सियासत को तो गलाजत समझा जाता था मेरे नज़दीक, और बिलअमूम और शायद अभी भी समझा जाता हो, लेकिन मैंने और ये मैं समझता था कि कोई पॉलिटिकल पार्टी इस काबिल नहीं है जिसको ज्वाइन किया जाए। मेरे दिल में तो जज्बा था कि मुल्क की खिदमत कर सकूं, और मुल्क की सही खिदमत आप तभी कर सकते हैं जब आप किसी इस किस्म की पोजीशन में आए, जब आपके पास कोई इख्तियारात हों। बिल्कुल ऐसे तो ही है। उसके लिए ये मैंने महसूस किया कि जी इमरान खान साहब जो हैं वो एक ईमानदार शख्सियत हैं, एक अपराइट आदमी हैं, और ना सिर्फ ये, और ये मैं अपने स्टूडेंट डेज से जानता हूँ, क्योंकि जब वो पाकिस्तान के क्रिकेट टीम के कप्तान थे, ये 1990 का साल है, मैं उनको इनवाइट करके अपनी यूनिवर्सिटी, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी जो लंदन में उस वक्त तो थे, मैं उनको वहाँ से खुद ड्राइव करके अपने किसी साथी के साथ, तो 1.5 घंटे की ड्राइव लंदन से कैम्ब्रिज और कैम्ब्रिज से लंदन वापस। उस 1.5 घंटे में क्या गुफ्तगू? उस 1.5 घंटे में जो गुफ्तगू हुई उसमें मुझे एक बात वाज़ेह हो गई कि इस शख्स को अपने वतन से प्यार है, और वो अपने वतन के लिए जान देने को तैयार है, और उसकी प्राइड जो है उसको, क्योंकि वो बातें सारी क्या होती रही, वो बातें कि जी किस तरह अंग्रेज टीम के खिलाफ हमारा जब खेलते थे तो हम जहनी तौर पर मरूब होते थे कि जी पाकिस्तान इंग्लैंड को कभी हरा ही नहीं सकता। फिर वो एक था कि अंपायर्स की जो बायस होती थी, कहते थे कभी हमारे हक में LBWs नहीं होते थे, कहते थे मैं क्लीन बोल्ड कर दिया करता था। मतलब इस तरह की बातों से पता लगता था कि वो कितना मुहिब वतन जो है शख्सियत है। चलिए, ये तो हमने उनकी शख्सियत के बारे में आपसे पूछ लिया, जरा ये बता दीजिए कि इकबाल की शख्सियत के बारे में कोई ऐसी बात जो हम ना जानते हो, ये नस्ल ना जानते हो और आपके वालिद साहब ने आपको बताई हो? नहीं जी, वैसे तो बहुत सी बातें हैं, मतलब सारी बातें उनके बारे में, उनकी हयात और तालीमात के बारे में ऐसी हैं जिनके बारे में कुछ ना कुछ लिखा जा चुका है, और वो ये है कि बहुत ज़्यादा मंजर आम पे नहीं है। अब आप देखें ना, अल्लामा इकबाल पर मेरा ख्याल था कुछ 4-4.5 हज़ार किताबें लिखी जा चुकी हैं, लेकिन मैं अब इकबाल अकेडमी के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स पे मुझे मुकर्रर किया गया एक मेंबर के तौर पे वफाकी हुकूमत की तरफ से। तो उसकी पहली मीटिंग उस ओहदे पे आने के बाद मैंने पिछले महीने अटेंड की, जब शफकत महमूद साहब चेयर कर रहे थे, तो पता लगा नहीं जी कि इकबाल अकेडमी की लाइब्रेरी में 6000 किताबें हैं जो अल्लामा इकबाल पे हैं। लेकिन उनकी मतलब उनकी कुछ उनके कलाम से भी पता लगता है, और वैसे भी आप उनकी हिस्ट्री और उनकी तालीम, अगर ये मेरे वालिद ने जो बताया वो तो एक तरफ करते हैं, लेकिन अगर आप उनके बारे में पढ़ें तो मिसाल के तौर पे अपने असातिज़ा का बड़ा एहतराम करते थे वो, और उनको इस बात का एहसान फरामोश शख्सियत वो नहीं थे कि उनको जिन अशखास ने, 2 उनके ख़ास तौर पे टीचर थे, एक सियालकोट में उनके टीचर थे मौलवी मीर हसन, और एक लाहौर में उनके टीचर थे प्रोफेसर टॉमस आर्नल्ड जो अंग्रेज़ थे। उन दोनों ने उनकी ज़िंदगी, उन ऐसे अहम मकामात पर उनकी ज़िंदगी में उनके ज़िंदगी के रुख को बदला। एक ने उनसे ये कि उनको मदरसे से एक मिशन स्कूल में लाए ताकि वो जदीद तालीम से आरास्ता हों, फिर उनको माँ बाप को कहा कि ये सियालकोट में FA के बाद तालीम नहीं है, इसको लाहौर भेजें। वो उनकी ज़िंदगी में अहम जो संगे मील थे वो उस उस्ताद की वजह से आए। फिर ये टॉमस आर्नल्ड वो थे जिन्होंने इनको इंग्लिस्तान जाने का और यूरोप जाने का और जर्मनी जाने का वो कहा, और उनका सारा रवैया बदल गया। नेशनलिज्म उनका जो था, वो पहले इंडियन नेशनलिस्ट थे, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, और फिर वो मुस्लिम नेशनलिस्ट बन गए, मुस्लिम है हम वतन है सारा जहां हमारा, वो यूरोप के उस तजर्बे से। तो उन्होंने अपने असातिज़ा को कभी फरामोश नहीं किया। अपने पहले उस्ताद, जब उनको अंग्रेज़ गवर्नर ने बुलाया गवर्नर हाउस लाहौर में और कहा कि जी बादशाह बरतानिया जो है आपको सर के खिताब से नवाजना चाहते हैं, आप क्या कबूल करेंगे? आप आमादा हैं, कंसेंट देते हैं? उन्होंने कहा एक शर्त पे देता हूँ, पहले आप मेरे टीचर को एजाज़ दें। उन्होंने कहा कौन से टीचर? उन्होंने कहा सैयद मीर हसन। उन्होंने कहा सैयद मीर हसन? अंग्रेजी में पूछते हैं व्हाट इज हिज मोस्ट फेमस वर्क, कि उनके सबसे बड़ा शाहकार क्या है? तो अलामा ने कहा आई एम हिज मोस्ट फेमस वर्क। वाओ! तो उनको फिर शम्सुल उलमा का खिताब मिलता है और अलामा सर का खिताब जो है कबूल करते हैं। इसी तरह टॉमस आर्नल्ड को वो उनका थीसिस जर्मनी में जब अलामा लिखते हैं, पहली दफ़ा शाया जो थीसिस किसी का होता है, एक बड़ा संग मील होता है किसी तालिब इल्म का कि उसका थीसिस शाया हो। उस थीसिस का इंतसाब, उसकी डेडिकेशन उन्होंने सर टॉमस आर्नल्ड को। उसके अलावा इन 2 असातिज़ा के अलावा अगर वो किसी शख्सियत के ऊपर जो है अपनी जान निछावर करते थे
کہتے تھے کہ ان کی زندگی کا تمام جو عروج ہے وہ اس شخصیت کی وجہ سے ہے، ان کی والدہ محترمہ، کہ ان کی والدہ کی تربیت تھی، والدہ کی. اور یہی میں آپ کو آج جو ٹاپک پہ بات کر رہے ہیں کہ خواتین کا احترام اور خواتین کا مقام کیا ہے. ایک مقالے میں لکھتے ہیں کہ خاتون کو تعلیم دو، اس کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کرو، کیونکہ اگر آپ ایک مرد کو تعلیم دیتے ہو تو ایک فرد واحد کو تعلیم دیتے ہو، لیکن اگر آپ ایک عورت کو تعلیم دیتے ہو تو پورے کنبے کو تعلیم دیتے ہو. بے شک. اسی خوبصورت بات کے ساتھ ہم آج کی اس نشست کو اپنے خطاب تک پہنچاتے ہیں. بہت شکریہ ولید صاحب. ویسے تو آپ کی شخصیت کے کئی پہلو ہیں جن پر بات کرنا بہت ضروری تھا، ضروری ہے، اور آئندہ بھی آپ کو دعوت دیتے رہیں گے. لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہمارے وہ لوگ جو آپ کو اس وقت دیکھ رہے ہیں وہ جاننا چاہ رہے ہیں اقبال کی گرینڈ سن کو، ان کی ایسوسیشن کیا رہی، آپ کی ہماری بین کی کس طرح سے آپ کا رول رہا. بعض اوقات کہتے ہیں کہ آپ کی اپنی ذاتی شخصیت کے ساتھ جڑی جو باقی دیگر شخصیات ہوتی نا، ان کی وابستگی. وہ میں ایک لفظ ضرور میں کہنا چاہتا ہوں ان کے حوالے سے آخری کلمات، کہ علامہ اقبال ایک درویش شخصیت تھے اور انہوں نے درویشی کا ہی جو ہے درس اپنی اولاد کو بھی دیا. میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، خود ہی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا. زبردست. تھینک یو ولید صاحب، تھینک یو ویری مچ. آپ آئے. ناظرین وقت ہو کے ختم، ملاقات کریں کل، لیکن جاتے جاتے تھر پارکر کی ایک خوبصورت سی آواز آپ کو سنائیں گے. شکیلا کی خوبصورت آواز، یہ ایک ٹیلنٹ ہے جو آپ کو دکھا رہے ہیں. لاکھوں ہی مسافر چلتے ہیں، منزل پہ پہنچتے ہیں دو ایک، اہل زمانہ قدر کرو، نایاب نہ ہو کامیاب ہو، ڈھونڈو گے اگر ملنے کے نہیں نایا.